नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इवनिंग आर लेकर मैं हूं आपका मेजबान मोहम्मद फारूक नजर अपने तमाम देखने और सुनने वाले नाजरीन को प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। हालात हाजरा पर मबनी आज का सेगमेंट आज शाम तक, और इसमें मेरे साथी मेजबान आगा सैयद अली मूसी, उनको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहेंगे। मैनचेस्टर से ऑनलाइन मेरे साथ हैं। और अस्सलाम वालेकुम मूसी भाई। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आपकी खिदमत में, अपने तमाम नाज़रीन की खिदमत में सलाम अर्ज़ करते हैं। शुक्रिया। बहुत शुक्रिया, मेहरबानी। तो नाज़रीन, अपडेट्स आप जानते हैं, पिछले हफ्ते जब हम ये सेगमेंट लाए थे उससे लेके अब तक बहुत सी तब्दीलियां, बहुत से नया एक जो एक करवट ली है हमारी पाकिस्तानी हालात ने, सियासत ने। गुज़श्ता रोज बिल आखिर कराची में और अंदरूनी सिंध के कुछ जिलों में बल्दियाती इलेक्शन हो गए, और ये आखिरी घंटों तक ये मौमा बना रहा। एक पटिशन भी थी एमक्यूएम की तरफ से कि इसको नई हल्का बंदियों तक इसको मुलतवी किया जाए, लेकिन बिल आखिर ये इलेक्शन हुए और एमक्यूएम जो अभी नई शेप में आई है, पाक सरजमीन पार्टी ने उसमें जम होने का ऐलान किया मुस्तफा कमाल साहब ने। और इस सारी एक सियासी कुव्वत के बावजूद इलेक्शन का बाइकआउट करना, उसकी क्या पीछे मुहरकात थे, वजूहात क्या थे, और इस बाइकआउट के अलावा कौमी हुकूमत में यानी पीडीएम की हुकूमत में अभी तक शमूलियत अख्तियार किए रखना, तो ये किस किस्म की एक बॉयकॉट या एहतजाज का ये क्या रंग है कि वफाक में उन्हीं पार्टियों के साथ हैं, और अपना इलाका जहां पर आपने मैंडेट लेकर लोगों की खिदमत करनी है वहां पर आपने बाइकआउट किया है। इसके अलावा फिर इमरान खान ने इंदिया दिया है कि वो कौमी असम्बली भी जा सकते हैं राजा साहब के होते हुए। वो नई जो सेटअप आएगा निगरान हुकूमत का, वो अपोजिशन लीडर जो हैं वो उनको इस कदर समझते हैं कि वो तो आइंदा के इलेक्शन का भी ऐलान कर चुके कि वो किस तरह से और किस तरह नून लीग की टिकट पर इलेक्शन लड़ेंगे। तो इसलिए इमरान खान अब पीटीआई की इशारा दे चुके हैं कि वो असम्बली में जाएंगे। काफ लीग क्या वो पीटीआई में जम होने जा रही है, ये भी खबरें हैं। और एक सहाफी शाहिद असलम को साबिक आर्मी चीफ बाजवा साहब के टैक्स रिकॉर्ड लीक करने पर जेल भेज दिया गया है। तो वो इदारा जहां से टैक्स रिकॉर्ड लीक हुआ, ठीक है, वो एक मामूलात से थोड़ा हटके एक मामला था, लेकिन एक सहाफी ने अगर खबर दी है तो उसको इसकी पादाश में जेल क्यों भेजा गया। तो ये अहम तरीन स्टोरीज थी। इसके अलावा फिर आप भी कोई ऐसी खबर शेयर करना चाहें तो आप आ सकते हैं, इन इशू से बात कर सकते हैं। और आप क्या समझते हैं कि अब मामला जनवरी की आज 16 तारीख हो गई, तो क्या 2.5 महीने के बाद तकरीबन पाकिस्तान इलेक्शन की तरफ जा रहा है, या अभी ये जो असम्बलियां तहलील हुई हैं पंजाब की और कल केपी में होने वाली इस तहलील के बाद क्या सिर्फ सूबों में इलेक्शन होंगे। लेकिन सबसे पहले कराची की सूरत हाल पर बात करेंगे। मुसी भाई, कराची में बिलाकर इलेक्शन तो हो गए, लेकिन अब इस वक्त जो टॉप जो कर रही है, 246 में से 235 सीटों का रिजल्ट आ गया है कराची शहर का, जो कराची में बल्दियाती इलेक्शन हुए। और इसमें पीपल्स पार्टी 93 यूसीज में कामयाबी के बाद सर फहरिस्त है, जो लेटेस्ट मैं एक चैनल से आपको शेयर कर रहा हूं। और दूसरे जो उसके बाद फिर जमात इस्लामी है, पीटीआई है। जमात इस्लामी ने 86, तो ये एक अच्छा अदद है, बहुत कम फासला है पीपल्स पार्टी से। तो 93 और 86, और पीटीआई का अब मैं जैसे नंबर आता है तो वो आपके साथ शेयर करके, तो पीटीआई अगर जमात इस्लामी के साथ मिल जाती है तो वो अपना मेयर ला सकती है। तो ये अपडेट्स हैं जमात इस्लामी के कम बैक को, आप कैसा देख रहे हैं कराची में? देखिए, जमात इस्लामी का मसला ये है कि जमात इस्लामी ने बाज़ जगहों पर प्रूफ करके दिया है। जब उनके मेयर नेमतुल्लाह साहब थे जी। और बाज़ जो यूसीज़ के अंदर मोहम्मद हुसैन मेहनती जैसे लोग जो थे, इन्होंने जमात इस्लामी को जो है वो उनका जो एक इमेज था, जो ज़िया उल हक साहब के साथ लग के उन्होंने अपने को तबाह किया था, उस इमेज को उन्होंने कम से कम मज़हबी तौर पे, नज़रियाती तौर पे हमें बात नहीं करनी चाहिए। वो उनका मंशूर जो है वो कुछ भी हो, अवामी खिदमत के हवाले से इन 2 लोगों का नाम सर-ए-फ़हरिस्त आएगा जिन्होंने जमात इस्लामी को दोबारा से उसके पैरों पे खड़ा किया है। हम्म। और इस वक़्त चूँकि कुछ अवाम के पास चॉइस नहीं है, इसमें वहाँ पर किसी भी मकतब फ़िक्र से लोग हों, जो कराची में ख़ुसूसियत के साथ उर्दू स्पीकिंग जो अवाम है,
وہ تقسیم نہیں ہے، وہ کسی بھی مذہبی اس کے اندر تقسیم نہیں ہے. وہ دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت شہر کے لیے کون بہتر ہوگا، اور ان کو لگتا ہے کہ جماعت اسلامی جو ہے وہ اس میں بہتر رہے گی. اور کچھ لوگوں نے اس میں سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ پی ٹی آئی کو بھی ووٹ دیا ہے، مگر اکثریت جو اردو اسپیکنگ کا ووٹ ہے وہ جماعت اسلامی کو گیا ہے، کیونکہ جماعت اسلامی نے بعض جگہوں پر پروف کیا ہے کہ انہوں نے عوامی خدمت میں کوئی کسر نہیں چھوڑی ہے، کام کیا ہے. اور جتنا کرپشن کے الزامات گزشتہ ادوار میں پیپلز پارٹی کے اوپر اور ان تمام چیزوں پر لگتے رہے ہیں، ایم کیو ایم کے اوپر، ان تمام چیزوں، تو لوگ اس سے جو خلا پیدا ہوا ہے اس کی وجہ سے لوگ پی ٹی آئی کی طرف اور اب جماعت اسلامی کی طرف جا رہے ہیں. میری اطلاعات ہیں اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ یہ کور ووٹ جماعت اسلامی کو جو ہے وہ پڑا ہے. اور رہی پیپلز پارٹی کی اتنی زیادہ سیٹیں جو ہیں وہ جیتنے کی، تو اس میں ابھی ابہام رہے گا، اور اس کو دیکھنا پڑے گا، کیونکہ میں قریب سے جانتا ہوں صورتحال. میں نہیں سمجھتا کہ اس بدترین گورننس میں، جہاں پر نالے ابل رہے ہیں، روڈیں ٹوٹی ہوئی ہیں، اور پورے سندھ کا تو برا حشر ہے ہی، کراچی کا بھی برا حشر ہے، پاکستان کا معاشی ہب ہے، اس میں کوئی سہولت نہ ہونے کے برابر ہے. اس کے باوجود اگر لوگ پیپلز پارٹی کو ووٹ دے دیتے ہیں، یہ حیرت انگیز ہے، تعجب ہے. مطلب میں نہیں کہوں گا انہوں نے ریگنگ کی ہے، دھاندلی کی ہے، کیونکہ یہ ہماری جاب نہیں ہے کہ ہم اس پہ بات جو ہے نا ہمیں نہیں کرنی چاہیے کہ ہم کسی کے اوپر کسی سائڈ پہ پارٹی بنے یا کسی کی حمایت یا ان کی مخالفت کریں. مگر جو زمینی لیکن حقائق ہیں الزامات ہے، مجھے لیکن الزامات جو جو لوگ لگا رہے ہیں اس ہاں میں جماعت اسلامی کے نعیم الرحمان صاحب جو ہیں انہوں نے الزامات لگائے ہیں کہ پیپلز پارٹی نے خاص طور پہ کراچی میں دھاندلی کی ہے، اور ان کے جو آروز کے پاس جو الیکشن کا رزلٹ دیا گیا وہ اور ہے، ان کے پاس فارم 11 میں کچھ اور رزلٹ آیا. تو اتنا تو یقیناً ایک صوبائی حکومت کا بھی ہونا، آپ کی ایڈمنسٹریشن بھی آپ کے پاس ہونا، اثر اور انداز اتنی تھوڑا سا تو وہ ایک بلکہ کیونکہ کراچی کیا ہر جگہ ہی کوئی نہ کوئی بھی جو بھی انتظامیہ وہاں کی ہوگی، تو اتنا تو ہیر پھیر وہاں کا ایک سسٹم بھی ہماری اتنے زیادہ لوپس ہیں کہ اس میں ہو ہی جاتا ہے. کیونکہ لوگوں کا پیپلز پارٹی کو ایسے عالم میں ووٹ دینا یہ حیرت انگیز ہے اگر ووٹ پڑا تو. جی اور ہاں، جو لوگ کہہ رہے ہیں اس کی اگر انکوائری ہو جائے گی تو پتہ چل جائے گا، کیونکہ جو زمینی حقائق ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ ووٹ کے حقدار نہیں ہیں. ایسے کوئی بھی لوگ ووٹ صحیح کے ہے. حقدار نہیں ہیں جنہوں نے ماضی میں کوئی کام نہیں کیا ہے. آپ مجھے بتا دیں، جب ایم کیو ایم تھی، مصطفیٰ کمال نے لیاری تک پانی پہنچایا تھا، اور اس نے کہا تھا کہ آئندہ 50 سال یہ پرابلم نہیں ہوگی. اور اس نے تمام فلائی اوورز بنوائے تھے، بہت سارے انڈر پاسز بنوائے تھے، ٹریفک کو بائی پاس کیا تھا، جہاں پر آپ کو 2 2 گھنٹے لگ جاتے تھے. وہ مصطفیٰ کمال نے اس پہ جو ہے وہ کام کیا تھا، اور آپ 10 سے 15 منٹ میں وہ فاصلہ طے کرتے تھے. اس کے بعد سے بتا دیں کیا اس کو مینٹین کیا گیا یا کوئی نیا ترقیاتی کام ہوا، کیا ہے، کیا ہے اس کے بعد. مطلب پچھلے سال میں گیا تھا، میں دیکھ کر آیا تو وہ گرین بس کے لیے ایک روڈ بنا ہوا ہے، اور اس میں ایک بس جو ہے وہ دندناتی بھی جا رہی ہے، ایک بس کے لیے کروڑوں اربوں بتائیں. روپے کی روڈ بنا دی آپ نے. اس پر چلے گا کیا؟ ایک گرین بس. اور اس کے علاوہ جو 99.9% جو آپ کا ٹریفک ہے وہ انہی روڈوں پہ سے جس پر آپ کام نہیں کرتے، مرمت نہیں کرتے، جو مصطفیٰ کمال کے زمانے سے پھر وہ ٹوٹ رہی ہیں، اس میں گڑھے ہو گئے، وہ سب وہاں سے جائیں گے. ترقیاتی کام کیا ایک روڈ بنائی اور اس میں ایمرجنسی ایگزٹ ہی نہیں ہے. اگر بیچ میں کوئی حادثہ ہو جائے تو آپ کو پورا اترنا پڑے گا اینڈ تک جا کے. بیچ میں کوئی ایمرجنسی ایگزٹ ہی نہیں ہے. مطلب کس واہ، قدر مطلب ہیلتھ اینڈ سیفٹی بد ایشوز انتظامی جو ہے. ہیں. صحیح بات جی ہے، ہاں. صحیح بات ہے. اور ناظرین کچھ ہی دیر میں آپ کی کالز کھولیں گے، آپ کی کالز آ رہی ہیں، لیکن تھوڑی ایک دو سٹوریز جو ہیں مزید وہ اس پہ بھی آگے بات کر کے پھر مل جل کے پروگرام کو آگے بڑھائیں گے. تو یقیناً کیا یہ واقعی ایک عجیب سوال، اگر 93 یوسیز میں پیپلز پارٹی کامیاب ہوتی ہے، اندرون سندھ کا پیپلز پارٹی کو ووٹ دینا، کیونکہ ان کے پاس آپشنز بہت کم ہوتے ہیں، یا جس طرح سے وہاں پہ اثر انداز ہو کے ووٹ لیا جاتا رہا ہے، اگر اسی روایت کو دیکھا جائے تو وہاں پر کوئی ایسی اچنبھے کی بات نہیں ہے. لیکن 93 یوسیز میں کامیابی کا دعویٰ کرنا یہ ایک سرپرائزنگ ہوگا کہ ڈیلیورنس عوام دیکھتی ہے. خاص طور پہ بلدیاتی الیکشن جو ہیں وہ تو اپنے گلی محلے کی، نالی کی، پانی کی، صفائی کی، یہ ساری چیزیں جو ہے وہ عوام دیکھتی ہے. اور وہ ہمارے ہاں تو آپ نے دیکھا وہ مشہور زمانہ جملہ کہ زیادہ بارش ہوتی ہے زیادہ پانی آتا ہے. اور پچھلے دنوں بلاول صاحب نے یہ بھی کہا آسمان برس رہا تھا، وہ سیلاب برس رہا تھا. تو یہ ساری چیزیں عوام جو ہے وہ ایسی آنکھ بند کر کے ووٹ نہیں دیتی، اور بارشوں میں پانی کو سنبھالنا مشکل ہے،
اور باقی 11 مہینے پانی کا حصول جو ہے وہ مشکل ہے کروڑوں کی آبادی میں. تو جماعت اسلامی جیسے اب یہاں پی ٹی آئی کی جو کارکردگی ہے وہاں پر ان کو 40 سیٹیں ملی ہیں، اور 40 سیٹوں کے ساتھ پھر اگر جماعت اسلامی کے ساتھ یہ اتحاد ہو پی ٹی آئی کا، تو وہ شاید کراچی کا میئر جو ہے وہ لانے میں آسانی سے کامیاب ہوں گے. لیکن ایک چیز واضح ہے جماعت اسلامی کے کم بیک سے بھی، کہ عوام جو ہے پیپلز پارٹی بھی صوبائی حکومت میں وہاں پہ کامیاب رہی، ان کے پاس اقتدار رہا، اور پی ٹی آئی جو ہے وہ پچھلے 2-3 سال یہ آخری اپریل سے چھوڑ کے پی ٹی آئی کی حکومت رہی ہے، اور وہاں پر بھی اس طرح سے جو وعدے کیے گئے تھے عمران خان کی طرف سے، یا پی ٹی آئی کو ایک یہ جو کہا جاتا ہے نا کہ ایک مصنوعی مینڈیٹ دیا گیا 2018 میں، تو یہ جو نتائج ہیں وہ واقعی ہمیں نتائج سے نظر آ رہا ہے یا محسوس ہو رہا ہے کہ پی ٹی آئی کی، اور خود عمران خان نے بھی یہ اس چیز کا اقرار کیا ہے کہ پی ٹی آئی کی جو تنظیم سازی وہاں کراچی میں سندھ میں وہ اس طرح سے نہیں ہوئی جس کی ضرورت تھی، اور اسی وجہ سے بہت کم سیٹیں ان کی توقعات سے ان کو ملی ہیں. بہرحال جماعت اسلامی کا آنا یہ ہے کہ ایک تو پرانا ان کا نعمت اللہ خان صاحب کا انہوں نے ذکر کیا جیسے موسی بھائی نے، اور پھر ہر ایشو پہ ہمیں حافظ نعیم الرحمان صاحب جو ہیں وہ دھرنے دیتے ہوئے لڑتے ہوئے، اور ایک جو پارٹی کا جو ڈسپلن بھی ہے، کوئی ایسی کرپشن کا ہم نے ان کے اوپر داغ نہیں دیکھا، اور پچھلی 2-3 حکومتوں میں ان کا کوئی کردار بھی نہیں تھا. تو یہ ضرور ہے کہ عوام نے ایک دوبارہ سے اس پارٹی کو ووٹ دیا ہے کہ جن کے اوپر امید ہے کہ وہ ڈیلیور کریں گے. پاسٹ میں وہ نہ کسی حکومت میں رہے اور نہ ان کے اوپر کوئی کرپشن کا کوئی داغ ہے. آگے جو ایک اور چیز سرپرائزنگ تھی وہاں پہ کہ 1-2 روز پہلے الیکشن سے ایم کیو ایم کے تمام دھڑے جو تھے، یا جو سابقہ جو الطاف حسین صاحب کے زیر کنٹرول یا ان کے زیر سایہ جو متحدہ قومی موومنٹ تھی، اس کے بعد سے بہت سی توڑ پھوڑ ہوئی. 22 اگست کے بعد فاروق ستار صاحب وہ بھی الگ تھلگ ہو گئے. مصطفیٰ کمال صاحب نے ایک نئی پارٹی کی داغویل ڈالی، پاک سرزمین پارٹی. لیکن اس الیکشن کے 24 گھنٹے پہلے وہ الحاق کرتے آپس میں ضم ہو جاتے ہیں. تو لگتا یہ تھا کہ شاید اب ایم کیو ایم جو ہے وہ یا متحدہ قومی موومنٹ وہ اس طاقت کو پورا گراؤنڈ میں اس کا شو کریں گے، دکھائیں گے کہ جو ہم آپس میں بٹے ہوئے تھے، ہمارے اکٹھے ہونے سے یہ ایک ہم نے یکجہتی کے ساتھ اپنا کم بیک کیا ہے کراچی کی سیاست میں. تو یہ عجیب لگا کہ انہوں نے بائیک آؤٹ کر دیا، یعنی ان کو امید نہیں تھی کہ ہم کم بیک کر پائیں گے، بہت سا ورک ابھی باقی ہے، یا کیا وجوہات ہو سکتی ہے ان کے بائیک آؤٹ کی؟ دیکھیں اس میں بعض کسی کی سیاست سے کوئی متفق ہو یا نہ ہو، اس کا طریقہ کار پسند ہو، ظالمانہ ہو، مظلومانہ ہو، واٹ ایور، میں اس کی بات نہیں کر رہا ہوں کہ الطاف حسین نے جو سیاست کی تھی وہ کس طرح کی تھی. اس میں لوگوں کو کنسرن ہے، لاکھوں لوگوں کے ایشوز ہیں، اس میں لوگ مارے گئے ہیں، بہت ساری چیزیں، ان کے اپنے تحفظات ہیں، ان کی طرف سے لوگوں کے تحفظات ہیں، تمام چیزیں. یہ ایک الگ بات ہے. بات یہ ہو رہی ہے کہ پاکستان میں اس سے پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ پاکستان میں سیاسی پارٹیاں ہی نہیں. اس میں ایک آدمی کا ووٹ ہے، اور ایم کیو ایم میں الطاف حسین کا ووٹ ہے. ٹھیک ہے، اگر ابھی الطاف حسین کو تقریر کی اجازت مل جائے اور وہ ان کی حمایت کا اعلان کر دیں، یہ چاروں طرف سے جیت جائیں گے، کیونکہ وہ الطاف کا ووٹ ہے. الطاف کا ووٹ ان کو کبھی نہیں پڑے گا. تو پہلی بات تو یہ ہے. جس طرح پیپلز پارٹی میں آپ آ جائیں، وہاں پر بھٹو کا ووٹ تھا جو بے نظیر نے استعمال کیا. پھر بے نظیر کا ووٹ ہے جو زرداری صاحب استعمال کر رہے ہیں. وہاں پر بلاول کو بے نظیر کے نام پہ ووٹ پڑ رہا ہے. اگر آپ بلاول کو اور زرداری صاحب کو ہٹا دیں، پیپلز پارٹی کا اگر ایک دو سیٹوں سے زیادہ جیت لیں کہیں سے، تب کی بات ہے. یہ ہوگا ہی نہیں. اسی طرح پی ٹی آئی ہے. پی ٹی آئی کے اندر عمران خان کا ووٹ ہے. مسلم لیگ نون میں نواز شریف کا ووٹ ہے. تو یہ سیاسی پارٹیاں تو ہیں ہی نہیں. یہ سیاسی پارٹیاں نہیں ہیں. یہاں پر انڈیویجول لوگوں کے ووٹ ہیں، لوگ ان کے نام پر ووٹ دیتے ہیں. اب وہ یہ ایک عرصے دراز سے ٹرینڈ چلا آ رہا ہے. یہی وجہ ہے کہ ایم کیو ایم کو وڈرا کرنا پڑا، بائیک آؤٹ کرنا پڑا، کیونکہ یہ جانتے تھے کہ ان کو بدترین شکست ہوگی، کیونکہ ووٹ الطاف حسین کا ہے. اب اس سے میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں مطلب وہ کہ اس سے آپ کو مطلب تحفظات ہوں یا وہ ایک الگ بات ہے. میں پہلے اس کو ایکسپلین کر چکا ہوں. اگر یہاں سیاسی پارٹی اس کو کہنا کہ یہ سب سیاسی پارٹیاں ہیں، یہ نہیں ہے، یہ سب نوٹنگی ہے. یہاں پر انڈیویجول جو ہے وہ پلیئرز ہیں، ان کے ووٹ ہیں، ان کو ہٹا لے پارٹی گر جائے گی. بالکل صحیح. تو اب یعنی ان پارٹیوں نے بھی اس سے پہلے
जो गुज़श्ता कई ज़िमनी इलेक्शन हुए, बल्कि 18 सन 18 में जो इलेक्शन हुए थे आम इंतखाबात, उसमें भी एमक्यूएम भी मौजूद थी, और ख़ास तौर पे पाक सरज़मीन पार्टी का जिस तरह से एक आगाज़ हुआ था, और उन्होंने मुस्तफ़ा कमाल साहब ने उस सारी सियासत से अलग-थलग होके एक कहा कि हम एक अलग सियासत करेंगे, जो किसी किस्म की दहशतगर्दी से पाक होगा, किसी किस्म की करप्शन से पाक होगा। लेकिन अवाम ने उस तरह से उनकी पज़ीराई नहीं की, बल्कि पिछले जो ज़िमनी इलेक्शन भी हुए, चौथे-चौथे, पाँचवें-पाँचवें नंबर पे उनकी कैंडिडेट, बल्कि 1-2 जगह पे तो वो खुद भी आ रहे। तो एक सियासी तौर पे तो उन्होंने अपनी बका के लिए एक अच्छा फैसला किया कि ठीक है, वो बायकॉट करते हैं, और बायकॉट का वजूहात ये हैं कि जी हल्का बंदियां वो नहीं हो पाई, और नई हल्का बंदियों की बुनियाद पे इलेक्शन होने चाहिए थे। लेकिन आप देखें कि ये इलेक्शन ऐलान जो हुआ था वो नवंबर दिसंबर में 2022 में बलदियाती इलेक्शन का ऐलान हो चुका था, और हल्का बंदियां हुए हुए भी कितना अरसा गुजर चुका था। लेकिन इन हल्का बंदियों का ना होना, और काफी अरसा आपने इस पर एहतजाज करना, फिर भी ना होना, और फिर जवाब में आप उन इलेक्शन का तो बाइकआउट कर रहे हैं, लेकिन पीडीएम की कौमी हुकूमत में जिन लोगों ने आपसे वादे किए थे कि ये हल्का बंदियां भी ठीक होंगी, जो जो आपके मुतालबात हैं उनको माना जाएगा, और आधी रात का मुझे याद है कि वहां पे भी फजल रहमान साहब के साथ मिलके खालिद मकबूल सदीकी और शहबाज शरीफ साहब थे, बिलावल साहब थे, जरदारी साहब थे, सबके साथ मिलके उन्होंने उस वक्त की जो इत्तेहादी हुकूमत थी इमरान खान की, उससे अलग होने का ऐलान किया। और फिर मुतालबों के ऊपर बताया जाता है कि शहबाज शरीफ और फजल रहमान बाकायदा वो एक गारंटर के तौर पे उन्होंने दस्तखत किए थे। तो जब उनके मुतालबात पूरे नहीं हुए, तो अब ये क्या वजह है कि अभी तक एमक्यूएम जो है वो पीडीएम हुकूमत में मौजूद है, वफाक में मौजूद है, कुछ मजीद कुछ गेन करना चाह रही है, मजीद कुछ अपनी क्योंकि ये वो टाइम होता है कि जहां छोटी जो जमातें हैं उनके समझ लें कि वो जिस चीज को हाथ लगाए वो सोना होती है। इस वक्त शहबाज शरीफ साहब को टफ टाइम देने की बात कर दी इमरान खान ने भी, कि वो जिस तरह से पंजाब असम्बली में परवेज लाई को एतमाद का वोट लेना पड़ा है, गवर्नर साहब ने कहा, तो सदर अलवी साहब जो हैं वो भी शहबाज शरीफ साहब से एतमाद का वोट लेने का कह सकते हैं। तो एतमाद का वोट लेने का मकसद ये कि अगर एमक्यूएम इधर दाएं बाएं हो जाती है, या बाप पार्टी या दाएं बाएं हो जाती है, या एक दो आजाद अरकान जो उनके साथ हैं वो इधर उधर हो जाते हैं, तो फिर शहबाज शरीफ की हुकूमत का रहना भी नामुमकिन होगा। तो अब एमक्यूएम का शहबाज शरीफ की या पीडीएम की हुकूमत के साथ फिलहाल जुड़े रहना, हम पाकिस्तानी सियासत को जानते हैं कि वो सिर्फ वो एक जुमला कहा जाता है ना कि कौम के वसीतर मुफाद में, तो ये कतन कौम के वसीतर मुफाद में वो अभी तक हुकूमत में नहीं है, वो अपने जाती मुफाद में हैं। वो बहुत सी उनको इस वक्त जो है कि समझे कि सेल लगी होगी वहां पे, तो हुकूमत में रहने के लिए शायद अभी रोनाल्डो ने कहा है कि मुआहदा किया है कि शायद 5 लाख यूरो पर डे सऊदी एक क्लब फुटबॉल से उन्होंने मुआहदा किया है। तो मैं समझता हूँ कि एमक्यूएम का भी जो मुआहदा होगा वो भी 5 लाख यूरो पर डे के से कोई कम नहीं होगा कि वो इतनी देर हुकूमत में जुड़े रहें, ताकि अगर ये हुकूमत हटती है तो बाहर से जो माशाल्लाह तकरीबन 10 अरब डॉलर की इमदाद का ऐलान हुआ है पिछले दिनों, आपने देखा सैलाब जदगान के लिए, तो फिर वो 10 अरब डॉलर में से शायद कुछ रुपए उन्होंने लगाने हैं सैलाब जदगान के लिए भी, और जो फिर यहाँ से वो ताइफे गए थे वहाँ 10 अरब डॉलर के हसूल के लिए, जिनकी मेहनतें हैं, तो वो तो यही चाह रहे होंगे कि एमक्यूएम को भी थोड़ा सा शेयर देके इस हुकूमत को कायम दायम रखा जाए, ताकि बड़ा जो हिस्सा है उस इमदाद का वो हस्बे रवायत उनकी जेब में आ सके। तो ये वजूहात है, अगर कुछ देंगे तो उनको और बहुत बड़े कहीं खांचे की एक उम्मीद है कि जिसकी वजह से ये हुकूमत चाह रही है कि सूबाई इलेक्शन चाहे उनको करवाने पड़ जाए, सूबाई असम्बलियां तहलील हो रही हैं, लेकिन वफाक में हुकूमत जो है वो टस से मस नहीं हो रही। तो ये सारी चीजें हमारे सामने हैं। कॉल्स का आगाज करते हैं और इस पर आपकी राय भी शामिल करेंगे। पहले कॉलर हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। जी अस्सलाम वालेकुम बहन। वालेकुम सलाम। जो आप लोग डिस्कस कर रहे हैं इलेक्शन, सारी दुनिया देख रही है कि किस तरीके से धांधली की गई और इलेक्शन के रिजल्ट अपने हक में किए गए। फौज को, रेंजर्स को भेजने से इनकार इसलिए किया गया ताकि अपनी मर्जी के रिजल्ट लाए जाए।
اور وہی ہوا پھر PTI جو ہے وہ بالکل ڈاؤن چلی گئی، اور جو کچھ بھی ہے، کیا لوگ اتنے بیوقوف ہیں کہ بھٹو کا خاندان ختم ہو گیا، بھٹو کی بیٹی دفن ہو گئی، اور دماد نے سارا کچھ سنبھال لیا، تو لوگ اتنے پاگل تو نہیں ہیں، لیکن زرداری کے گنڈے جو سندھ میں کام کر رہے ہیں، جو کسی کو سانس بھی نہیں لینے دیتے. آپ آن گراؤنڈ ریالٹی کوئی بتاتا ہے؟ یہ صاحب ہی بتائیں گے، جو جیسے نجم سیٹھی کی ہر تیسرے جملے میں فوج کے خلاف زہر اگلتا ہے، اور پھر سیاستدانوں کا وہ کتنا بڑا چمچہ ہے، میڈیا پر بیٹھ کے جو پروگرام کرتا ہے، اور پھر اس کو جب آئے اس کے جو جن کے لیے وہ کام کرتا ہے PCP کا چیئرمین بنا دیا گیا. کیا نجم سیٹھی کا کوئی پاسٹ میں کوئی ہے، کوئی کرکٹ کا تجربہ ہے، صحیح ہے، یا کوئی وہ کرکٹ کے کھلاڑی تھے، یا کرکٹ کو سمجھتے ہیں؟ ٹھیک ہے بہن. کہ وہ سیاستدانوں کے اوپر سے لے کر نیچے تک جو بھی ان کی تعریفیں کرتا ہے، جو ان کے لیے کام کرتا ہے، جو ان کے گن گاتا ہے، وہ پاکستان میں حکومت اس وقت کر رہا ہے. صحیح ہے بہن، آپ کا پوائنٹ آ گیا، بہت مہربانی، آپ کی کال کا شکریہ. تو یقیناً وہاں پہ سندھ کے اور ہمارے تو افسوس کی بات ہے کہ الیکشن جب بھی ہوں گے، یہ ہوں گے یا اس سے جو پہلے ہو چکے ہیں، کبھی RTS بیٹھ گیا، کبھی کون سا سسٹم بیٹھ گیا، کوئی ڈبے لے کے بھاگ گیا، کچرے کے ڈھیر پہ بیلٹ پیپر مل رہے ہیں. تو جب تک تو یہ سسٹم اور یہ اس کے بینیفیشریز ہیں، یہ تو تمام جماعتیں ہیں. ایک PTI کی جماعت نے اس کے اندر 100 نقائص ہم ان کے دور حکومت میں اس میں بات کرتے رہے، لیکن جو الیکٹرانک ووٹنگ کے حوالے سے جو ایک کوشش تھی، اس کو اگر عملی جامہ پہنایا جا سکتا تو یہ کم از کم، اب کل کے الیکشن ہو چکے ہیں اور ابھی تقریباً ابھی کہا جا رہا ہے کہ تمام یوسیز کا جو ریزلٹ ہے وہ سامنے آیا ہے. تو اس میں کیا معاملہ ہے کہ الیکشن کی شفافیت بھی ہمارے ادارے، ایون ہماری جو جماعتیں ہیں، جہاں جہاں ان کا بس یا داؤ لگتا ہے، جہاں پر جیت جائیں وہاں پر ستہ خینا کہتے ہیں، اور جہاں پہ ہار جائیں، کوئی بھی جماعت ہارے، وہ کہتے ہیں کہ دھاندلی ہوئی ہے. تو جب تک یہ داغ یا یہ جو ایک سلسلہ جو سیٹ اپ ہے ہمارا وہ صحیح نہیں ہوتا، تو الیکشن شفاف اور جمہوریت اور اس کے پھر ثمرات اور پھر عوامی حکومت، یہ تو خواب ایک بہت دور صدیوں شاید ہمیں یہ نصیب نہ ہو جب تک ہمارے ہاں وہ ووٹ ڈالنے کا جو سلسلہ ہے وہ تب تک ٹھیک نہیں ہوتا. یہاں آپ نے دیکھا ایک وہ پینسل کے ساتھ ٹک کرتے ہیں آرام کے ساتھ، کوئی ہم نے پولنگ بوتھ کا مشکل سے پتا چلتا ہے کہ یہاں پر اندر الیکشن ہو رہے ہیں، وہ صرف باہر وہ ایک پمفلٹ سا لگا ہوگا. لیکن عجیب بات ہے کہ ہماری جو ادارے ہیں وہ الیکشن کا پروسیس جو ہے وہ اس کو ہی بہتر نہیں کرنا چاہ رہے، اور خود دانستہ بہتر نہیں کرنا کیوں چاہ رہے. کریں گے؟ کیوں کریں گے؟ کرنے پھر نہیں یہ سارے کام نہیں ہو پائیں گے نا. پھر اگر اس یہی میں پھر بات عوامی رائے شامل ہو جائے گی اور لوگ جس کو جتانا چاہ رہے ہوں گے وہ جیت جائے گا، تو پھر آپ دیکھیں نا، مطلب کس ملک میں آپ الیکشن کرا رہے ہیں، تمام چیزیں ہیں آپ کے سامنے، وہاں پر چیلنجز کیا ہیں، اور اس میں لوگ جو کینڈیڈیٹ آ رہے ہیں کیا وہ اس قابل ہیں، کیا ان کا ماضی بے داغ ہے کہ وہ لوگوں کو کچھ ڈلیور کر سکیں. تو عوام کو تو ٹوٹل میں سمجھتا ہوں بائیک آؤٹ کرنا چاہیے. ایک آدمی بھی گھر سے باہر نہ جائے ووٹ ڈالنے کے لیے. فائدہ کیا ہے صحیح. انہی لوگوں کو، جب وہ پارٹیاں چینج کرتے رہتے ہیں، لوگ جا کے ووٹ ڈالتے رہتے ہیں. مطلب ایک آدمی بھی باہر نہ آئے نا، پھر یہ کہیں گے بھی دھاندلی ہوئی ہے، یہ ہوا ہے، وہ ہوا ہے، تو اس پر کہہ نہیں پائیں گے. جس طرح کرفیو کا سما ہو نا، اس طرح سے لوگ بیٹھ جائیں، کہیں جائیں نہیں، ووٹ ڈالنا چھوڑ دیں. مطلب اس تماشے میں ہر دفعہ کیوں اس کا پارٹ بنتے ہیں لوگ، اس میں کیوں حصہ ڈالتے ہیں، مجھے یہ سمجھ میں نہیں آیا. بالکل صحیح، اور بلکہ ایسا کئی بار ہوا ہے، ریفرینڈم جب ہوئے تھے تو لیکن مینڈیٹ یا وہ اس کا ٹرن آؤٹ 96% بتایا گیا. جی بہن، کوئی پوائنٹ رہ گیا تو جلدی سے کمپلیٹ کر لیں. جی بات کیجئے. السلام علیکم جی. جی وعلیکم السلام محترم ہمارے ساتھ. جی کیا حال ہے؟ خالد بھائی کو بہت بہت پیار اور محبت سے السلام. جی مہربانی. وعلیکم السلام. سر جو آپ نے سوال فون نہیں کاٹ رہا، کیونکہ آج سوال بہت آپ کے، تو جواب بھی ہمیں دینے ہی پڑیں گے نا آپ کو. جی آپ 2 منٹ میں آپ جو جواب دے سکتے ہیں سر دے دیجیے. میں نے بتا دیا کریں کیا کرتے ہیں، پورے ویک ہم بھی تو انتظار کرتے ہیں آپ دونوں بھائیوں کا. اچھا چلیں بسم اللہ. کرتے ہیں نہیں کرتے سر وہ اور لوگ بھی ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ آپ گپ شپ ہی لگاتے رہتے ہیں، چند کالر سے گپ شپ لگا کے آپ بہرحال آپ اپنی بات کمپلیٹ کیجئے تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ کالز لے سکیں.
पहला क्वेश्चन का पंजाब में आता हूँ जी प्लीज। जो जम हो रही है ना, काफ लीग जम नहीं हो रही है, ठीक है हिस्सा है मेरे भाई। अच्छा अगर काफ लीग जम ना हो तो वजीर आला कौन आएगा नेक्स्ट, ये सोचे। ठीक है उन्होंने कुर्बानी दी है यार, मैं गुजरात का रहने वाला हूँ, ठीक है जी मेरे से ज्यादा कोई नहीं जानता, ठीक कुर्बानी दी है। वजीर आला पंजाब का भी नवाज शरीफ का भी बन सकता था, नहीं बना। ठीक वो दम हो रही है कि अगला वजीर आला आपका, ये ब्रेकिंग न्यूज है, ठीक है। ये चौधरी खानदान में से होगा। ठीक तो है ना? आधे चौधरी खानदान ने वो उनको नोटिस दे दिए तो वो क्या बनेगा? तो मेरे भाई वो नोटिस आते जाते रहते हैं। अच्छा ये अच्छा वो चौधरी शहजाद खुद ही बोलता ना कि मिट्टी पाओ, अच्छा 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 काट के जब टाइम आएगा। ठीक मेरे पास इलेक्शन होने दो, आपको पता चल जाएगा ठीक है इनको क्या कौन सी सीटें मिलती हैं। ठीक है। तो ऐसे काम नहीं होने जा रही है, ये बहुत बड़ी गेम है। यानी अच्छा आज एक अच्छा फैसला है, इससे पीटीआई को भी थोड़ा सा बुजदारों से निजात मिलेगी, जो नए नए बुजदार उन्होंने तजर्बा किया। अच्छे तरीके से चला सकता है पंजाब। ठीक है तो इमरान खान को भी पता है, ठीक है जो का मास्टर भी है, सही है मेहरबानी की और जो वो की है अभी आपके सामने है। जी तो बिल्कुल। दूसरी बात जो कराची की है मेरे भाई, हम्म, ये साहब फैन का मैसेज क्या है, ये सब इकट्ठे हो गए हैं। अच्छा ये जो वो बल्दिया से इलेक्शन नहीं लड़े हैं, ये भी एक गेम है यार। ये आप सोचे कराची के रहने वाले कराची को बल्दिया इलेक्शन से वो बाइकआउट कर रहे हैं। नहीं, अगर अल्ताफ हुसैन का भी फोन गया होता तो उनको तो वोट खड़ा होना चाहिए था, उनको तो फिर वोट मिलता। मेरे भाई वो अभी बदमाशों की हुकूमत है। अच्छा वोट पे खड़ा होकर वो क्या करेगा, कुछ नहीं, अच्छा सीटें नहीं मिलनी थी। ठीक है तो जेल डाली गई है। और अगर उसके वोट का इस तरह एहसास है या कराची का, तो मरकज में क्या कर रहा है, आज ही बाहर निकल जाए। ठीक है अगर आपको पाकिस्तान में पूरी मोहब्बत आप करते हो, हाँ हाँ अगर चाहते हो कि हम सियासतदान हैं, हम ये हैं वो हैं, तो छोड़ो। अगर मरकज में क्या कर रहे हो, सही ये तो सब गेम है, लोगों को पागल बनाया हुआ है। ठीक है खाते रहो, आज भी शरबत के दौर में अभी भी खाया, आगे भी खाते रहेंगे। ठीक इनका क्या है, ये तो पाकिस्तान के लिए कोई जदोजहद नहीं है, सिर्फ कराची के एक एरिया की जदोजहद इनकी वो करते हैं। अच्छा जी, दो गेमों की बात होगी, एक और गेम जो इमरान खान वापस जा रहे कौमी असम्बली में, वो क्या गेम है? वो मेरे भाई वापस भेजा जा रहा है। किसने भेज रहा है? आपका आ गया है, उसने भेजा आपको, जाओ उसकी लात खत्म करो, इलेक्शन नहीं आए तो देखो अगला सेटअप क्या आता है। ये तो भाजपा तो चला गया, भाजपा के बाद अभी उन्होंने किरदार तो अदा करना है। अच्छा क्या है कि घर बैठेंगे वो, उनका ये काम है। ठीक है मुल्क को चलाना तो है, नहीं चलाएंगे क्या करेंगे। सही है सर। तो कठपुतली इधर से डाली, इधर पटा दी, और उसने कुछ किरदार अपना करना है। ना करेगा तो मुल्क कभी भी दलदल से निकलेगा नहीं निकलेगा। ठीक अभी वक्त आ गया, करे ना करेगा तो ठीक है, और कर्जा लेते जाओ, गरीब पे बोझ डालते जाओ, एक दिन सबर जंग होगी। ठीक चलें सर, कोई नहीं करता। बहुत शुक्रिया, सारे इश्यूज पे आपकी बात होगी, बहुत मेहरबानी। नाज़रीन आप भी शामिल हो सकते हैं, आप भी अगर पाकिस्तानी इश्यूज पे, हम पिछले हफ्ते से जैसे हम बात कर रहे थे कि पिछले हफ्ते से अब से लेके अजीब अब तस्वीर हम देख रहे हैं मंजर कशी के कराची में बल्दियाती इलेक्शन में जमात इस्लामी ने कम बैक किया है, और दो कॉलर्स आए हैं, पहले एक एक करके इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। इमरान भाई। हाँ जी भाई, मेरी तरफ से आपको भी सलाम अलैकुम और अली उर्सी भाई को भी सलाम अलैकुम। मेहरबानी। वालेकुम अस्सलाम। तो आपने जो बात पहले की है ना कि एमकेएम ने जो बाइक है वो भी अपने मफाद के लिए किया है, और दूसरा पीडीएम को नहीं छोड़ेगी वो, इसलिए उनको भी पैसों की गर्ज है, जो बात अंदाज आ रही है इसी चक्कर में चलते हैं। सही। और दूसरे नंबर पर ये उनसे अभी मिनिस्ट्री की सीटें भी लेने वाले हैं। अच्छा, ये अनकरीब खबर मिल जाएगी आपको। सही है सही है। हाँ, चलें तो ये सब अपने मफाद के लिए तो ये सब कुछ करते हैं, इनको गरीब आवाम का कोई नहीं हिसाब, कोई ख्याल नहीं। चलें, पॉइंट आपका आया, बिल्कुल सही इमरान साहब, बहुत शुक्रिया सर
کہ غریب کا کسی کو کوئی خیال نہیں ہے، اپنے مفاد ان کو عزیز ہیں۔ ایک اور کالر ہمارے ساتھ ہیں۔ السلام علیکم۔ ہلو السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی حسن صاحب۔ میں حسن بول رہا ہوں جی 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 موسوی صاحب کو بھی سلام۔ مہربانی، وعلیکم السلام۔ ایک چیز کی جو مجھے بڑی خوشی ہوئی جی ان کے پیپلز پارٹی کے آنے کی نہیں، ہاں ہاں جو آرٹیفیشل ہوا بھری تھی عمران صاحب PTI کے میں، بارے میں وہ چلی گئی۔ ٹھیک ہے، جی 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 صحیح۔ اچھا دوسری بات یہ ہے کہ ابھی آپ لوگوں نے پروگرام نہیں کیا، ہاں ہاں جو ہزاروں لوگ جنہوں نے قربانی دی پاکستان کے لیے ایسٹ پاکستان میں، ٹھیک ہے، وہ کیمپوں میں سڑ رہے ہیں، ان کو کیوں نہیں لے کر آتی اسٹیبلشمنٹ صحیح واپس؟ صحیح۔ اچھا وہ آپ نے افغانستان سے تو انلیگل امیگرینٹ لا کے بھر دیے وہاں کراچی میں، ہوں تو وہاں سے جن لوگوں نے قربانی دی، جن لوگوں نے حقیقی قربانی دی، ہاں جو ہاں آج تک 50 سال سے سڑ رہے ہیں جی اور ہاں اس اسٹیبلشمنٹ فوج کے پیچھے کھڑے ہوئے، ہوں ان کو کیوں نہیں واپس لے کر آتے؟ ٹھیک۔ اگر اس پہ موسوی صاحب تبصرہ کرنا چاہیں تو کر دیں۔ صحیح ہے، اور کچھ پوائنٹ آپ دینا چاہیں گے؟ پوائنٹ تو بہت ہوتے ہیں مگر آپ کے اور بھی کالر چلیں، ہوتے ہیں تو بہت پھر مہربانی، پورا ٹائم جزاک اللہ دینا سر، پھر بہت وہ شکریہ جائز نہیں ہوگا۔ جی، اوکے تھینک یو۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ ایک اور یقیناً ہمارے ساتھ ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام فاروق بھائی، علیہ السلام مدد۔ مولا علی مدد جی، اشتیاق بٹ صاحب مہربانی، موسی بھائی آپ کو بھی میرا السلام علیکم، یا علیہ السلام مدد۔ بہت شکریہ بہت دنوں سے آپ کا فون تو دیکھ رہا تھا لیکن کال نہیں کر سکا، کوئی بزی تھا۔ تو موسی جی جی بھائی رات کو میں نے آپ کا میسج پڑھا، اللہ تعالیٰ بابی صاحب کو جنت فردوس میں جگہ عطا فرمائے، 40 سے 30 سال ثواب کی منزلت آپ نے کروائی، الہی اللہ تعالیٰ آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے، الہی اور خاص طور پہ پاک نبی اسلام اللہ کا صدقہ ہے موسی بھائی کہ آپ اتنا غم برداشت کر کے پھر بھی آپ اہل بیت علیہ السلام کی غم اور خوشیوں میں شامل ہوتے ہیں، اللہ آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے۔ ایک بات کر کے آپ سے اجازت چاہوں گا فاروق بھائی، بسم اللہ۔ جب تک زندگی ہے آنکھ کھلی ہے، آپ کی بیماری جو بھی پاکستان سے پیار کرتا ہے، محبت کرتا ہے، وہ اس کی خود مختاری کی بات کرے گا، وہ اس کی جو ہے نا ہر طریقے سے ترقی کی بات کرے گا، انشاءاللہ کرتے رہیں گے۔ اور ایک مسئلہ یہ ہے کہ جب تک اس پاکستان کے اندر جس کو اسلامی جمہوریہ پاکستان کہتے ہیں نا، اس کے اندر جب جرنیلوں کا، ججوں کا، جھوٹے پیروں کا، ملوں کا حساب نہیں ہوگا نا، تب تک آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ آپ اس پاکستان کو ترقی دیں گے جو پاکستان کا قائد اعظم اور علامہ اقبال نے خواب دیکھا تھا۔ 75 سال سے جب سے مرد وجود میں آیا ہے، کبھی پاکستان کی ایجنسیاں اور آرمی افغانستان میں گھس جاتی ہے، کبھی آپ کی آرمی سعودی عرب پہ چلی جاتی ہے مسلمانوں کو مارنے، کبھی پاکستان کی آرمی ایجنسیز جو ہے نا ریاست جموں کشمیر کے اندر اپنے جو گنڈے جتنے بھی دہشت گرد لوگ ہیں ان کو ڈال کے جو ہے نا سارا ملبہ جو ہے نا ہندوستان کے اوپر ڈال دیتی ہے۔ خدا کے لیے اپنے ملک کے اندر اتنے سال ہو گئے فاروق بھائی، ایک نعرہ سنتے آ رہے تھے، میں تو پیدا نہیں ہوا تھا شاید، روٹی کپڑا اور مکان، لیکن ساتھ افسوس ہوتا ہے کہ کم از کم اس قوم کو روٹی تو دو نا، 2 وقت کی روٹی دے دو، بس کپڑا بھی نہ چاہیے، مکان بھی نہ چاہیے، کچھ بھی نہ چاہیے۔ لیکن افسوس ہوتا ہے کہ جرنیلوں کے بچے دیکھیں، جرنیلوں کے مکان دیکھیں، جرنیلوں کی پراپرٹیاں دیکھیں، جرنیلوں کے کاروبار دیکھیں۔ اب جو گلگت بلتستان کے اندر انہوں نے جو مسئلہ شروع کیا ہوا ہے نا، ان غریب لوگوں کی جو زمینوں پہ قبضے کرتے ہیں، اس میں آرمی بھی شامل ہے۔ ہم تو ڈنکے کی چوٹ پہ کہیں گے نا کہ ہے۔ خدا کے لیے یہ دوسروں کے اوپر ظلم کرنا بند کرو کہ اپنا ملک آپ کا ترقی کرے۔ آپ بھوک سے مر رہے ہیں، آپ کے پاس کپڑے نہیں ہیں، مائیں رو رہی ہیں، خودکشیاں ہو رہی ہیں، بھوک سے کیا کیا ہو رہا ہے پاکستان کے اندر، تو آپ کا نام بس ہم جھنڈا لہرائیں گے، دلی کے اندر جائیں گے، جی ہم انڈیا کو فتح کر رہے ہیں۔ ارے اپنے ملک کو تو فتح کرو یار، چھوڑو کشمیر کی جان، چھوڑو افغانستانیوں کی جان۔ اب کتنی میں یہ سوشل میڈیا کے اوپر دیکھ رہا ہوں، ایسی نازیبا اور گندی جو ہے نا باتیں افغانستان کے پٹھان، جن کو آپ نے ساری زندگی بٹھا کے کلوایا ہے، آپ نے اتنا پیسہ ان کے اوپر لگایا ہے اس جنگ کے اندر، تو کیا فائدہ ہوا، کیا حاصل ہوا ان گولیوں سے، ان بوچھاڑوں سے، ان بمبوں سے؟ کوئی فائدہ نہیں ہوگا فاروق بھائی۔ آج کی ترقی یافتہ دور ہے، آج عوام کو صرف جو ہے نا وہ 2 وقت کی روٹی چاہیے، وہ پاکستان میسر نہیں کر سکتا۔ میں بھی محبت تو ہے نا، بے شک ہمارا ملک ریاست جموں کشمیر ہے، ہم دونوں سے مانگے گا اپنی فوجیں نکالو ادھر سے۔ ابھی دیکھیں، ابھی چند دنوں کے بعد یہ ایک اور ڈرامہ رچانے والے ہیں، یہ ڈرامے صرف اور صرف ایجنسیاں مل کے رلائیں گی کہ 5 فروری کو کیا ان کو کشمیر فتح کر دیں گے۔ چھوڑے عوام، کیوں بند کرتے ہو اپنا کاروبار، کیوں ہمارے حق میں باہر نکلتے ہو 5 فروری کو؟ چھوڑے آپ کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ نے
अच्छे तरीके से हमारी हमदर्दी हासिल करनी है तो राइट तरीके से राइट वे के साथ हमारे साथ चलो, तो आप भी तरक्की याफ्ता हो जाएंगे, हम भी आजाद हो जाएंगे, आपके साथ भी मोहब्बत है। लेकिन जब तक इन लुटेरों को आप गिरबान से नहीं पकड़ेंगे, ये कभी नहीं हो सकता, नामुमकिन बात है। लेकिन अफसोस कि ये अवाम कब जागेगी। बस देखें जिस तरह ये आटे की बोरियों के पीछे लगे हुए हैं ना, अगर कुछ ही लोग इनके गवर्नर हाउस पे चले जाएं, कर लेना कब्जा, क्या होगा? 10 मरेंगे, 20 मरेंगे, 100 मरेंगे ना यार। लेकिन अफसोस होता है, एक आटे की बोरी के लिए एक मजदूर मर जाता है, एक बहन मर जाती है, एक भाई मर जाता है, सिर्फ आटे की खातिर। लेकिन क्या करे, इन जागीरदारों ने सिर्फ कौम को पेट के पीछे लगा दिया कि बस आपने रोटी खानी है और हमारी वाह करनी है। बस इसके वो भूख के मारे प्यासे क्या करें, कुछ कशियां करते हैं। दुआ है कि अल्लाह ताला आपकी तौफीकात में इजाफा फरमाए और पाकिस्तान को कोई अच्छा लीडर मुयस्सर करे। कभी कभी बात करके खत्म करूंगा फारूक भाई, मैं कुछ पढ़ता हूँ आर्टिकल, तो कहते हैं कि ईरान के कितना अरसा हो गई, मुझे नहीं पता कि कितना अरसा हो गई पाबंदियां लगी हुई। तो जब इमाम रजा का रोजा देखे ना, जब वहां की सड़कें देखे ना, जब वहां खाना देखे ना, तो पता चलता है ये अमेरिका से भी आ गया। इसलिए क्योंकि उनका यकीन है अल्लाह की जात के ऊपर, उनका यकीन है सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनका यकीन एक कामिल आता है कि हमने मजदूरी करनी है, हमने अपने मुल्क को संवारना है, ये उनका काम है। ये नहीं है अपने मुल्क के पैसे इकट्ठे करके अमेरिका, स्विट्जरलैंड, बरतानिया और वहां पैसे जमा करें, तो ये तरक्की नहीं हो सकती। खुदा हाफिज। बहुत शुक्रिया इश्तियाक भट्ट साहब, हमारे कश्मीरी जिसे कहते हैं नुमाइंदा, एक अपने पॉइंट ऑफ व्यू रखते हैं, उनकी आपने बात सुनी। एक और कॉलर आ रहे हैं, उनसे भी बात कर लें और फिर गुफ्तगू आगे बढ़ाएंगे। अस्सलाम वालेकुम। चलें, कॉल ड्रॉप हुई। जी मुसी भाई, एक दो कॉलर जो आए जी जैसे उन्होंने कहा कि वो जो कैंपों में है बांग्लादेश में, कोई आज का इशू तो नहीं है। अगर उसके अंदर नेक नियति होती और तो वो तो बहुत पहले आ गए होते। आपने देखा कि सारी पॉलिटिकल मामलात में किस तरह से लोगों को लेकर आया गया। अफगानिस्तान पूरा जो है वो पाकिस्तान को उसने डिस्टर्ब कर दिया। जगह जगह पर उनकी अफगान बस्तियां हैं, और वो अफगान बस्तियां नहीं है बल्कि वो क्रिमिनल्स के अड्डे हैं, वो क्राइम की जगहें हैं वो सारी। वहां से मंशियात, असलहा, मतलब दुनिया भर की जो अगवा बराए तावान, डकैतियां, चोरियां, वो तमाम चीजें वहां वो उसका हब है। तो ये पाकिस्तान जब आप इस हद तक जा सकते हैं और अमेरिका की खुशनुदी के लिए सब कर सकते हैं, तो अगर नेक नियति होती तो कैंपों में पड़े हुए जो मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी है, जो उसकी सजा आज तक भुगत रहे हैं, उनको लाए होते। असल में पाकिस्तान में हर उस शख्स का राज है जो पाकिस्तान के खिलाफ है। पाकिस्तान में हर उस शख्स के लिए पाकिस्तान जन्नत है जो पाकिस्तान के आइन से मावरा गुफ्तगू करे, आइन को तस्लीम ना करे, पाकिस्तान के खिलाफ रहे, वो उसके लिए पाकिस्तान जन्नत बन जाता है। तो ये बिल्कुल साफ और सीधी सी बात है, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है जिसको समझाना पड़ेगा वो क्यों नहीं आए, क्यों नहीं लाए गए, क्यों नहीं लाया जाता या क्यों नहीं लाया जाएगा। इसका एक ही सवाल है कि यहाँ पर हमेशा उस माफिया का राज रहा है जो पाकिस्तान को लूट के बाहर जाते हैं, पाकिस्तान से उनका कोई ताल्लुक नहीं है। इस वजह से वो मुहिब्बे वतन थे। अगर वो मुहिब्बे वतन ना होते, सियासी मसला होता, कब क्या आ चुके होते। बिल्कुल सही। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब। जी मोहतरम अफजाल साहब। बात है जी, जब दहशतगर्द अदालतों और इदारों पर बेखौफ होकर हमलावर हों और हिफाजती इदारे दहशतगर्दों की हिफाजत करें, तो फिर दहशतगर्द जजों को नसीहत करते हैं, जज साहब किसी दहशतगर्द बदमाश के साथ रिश्तेदारी कर लो, आपकी टौर बन जाएगी। ये एक पंजाबी फिल्म का डायलॉग भी है जिसमें मुझे बहुत हकीकत नजर आई है, इस वजह से मैंने ये बयान करने की गुस्ताखी की है। बहुत शुक्रिया, कोई मसला नहीं। अल्लाह हाफिज, बहुत शुक्रिया। यकीनन एज ए पाकिस्तानी वाकई दुख होता है ऐसे हालात पे, और वक्ती तौर पे हमारी सियासी जमातों के अंदर वो इनकलाब, वो सारे जो लीडर हैं, अब नवाज शरीफ साहब को जब निकाला गया तो वो उनसे बड़ा एक जमहूरियत पसंद हमें लग रहा था कि बस ये हर चीज के ऊपर कुर्बानी देंगे। लेकिन जब से अब उनकी भाई की हुकूमत आई है, लास्ट अप्रैल से उनकी हुकूमत आई है, वो किस कदर बीमार थे वो भी हमने देख लिया। प्लेटलेट्स गिरे थे, नहीं गिरे थे, उनकी इधर उधर घूमना, उनका पाकिस्तान के मसाइल के साथ वो किस कदर वो उसके लिए कुर्बानी देने को तैयार हैं, वो हमारे सामने है। तो अब ये अफसोस की बात है कि अब जहां वहां पे उनको जाके
अगर वो मुल्क के इतने ही ज्यादा दुख दर्द में शामिल होना चाहते हैं तो उनको अब पंजाब में कम से कम होना चाहिए था, जहां पर कम से कम सिर्फ पंजाब में कौमी असम्बली की 172 या 4 सीटें हैं, जो दूसरी सीटों को भी मिला के जो होती हैं। तो जब उसके लिए वो वापस नहीं जा रहे और उनका इनकलाब, वोट को इज्जत दो, वो सब पता नहीं किधर गया, तो ये मामला होता है कि दोबारा इसका मतलब है कि जो एक ताकत या माफिया या जजेस या जर्नैल जो एक गठजोड़ चला आ रहा है, वो दोबारा हमारे सियासतदान इतना बड़ा मैंडेट लेके इमरान खान जो है वो भी यही कह रहे हैं, वो अभी भी आज भी उनका ये मुतालबा था कि आर्मी या एस्टेब्लिशमेंट एक हकीकत है और वो शफाफ इलेक्शन करवाए। तो इसमें जब एक बड़ा एक पार्टी जो पॉपुलर पार्टी है या जो इस वक्त वक्ती तौर पे सर फहरिस्त चली आ रही है, तो वो भी जब उसी किबले के आगे वो सजदा रेज हम देखते हैं, तो फिर कहाँ इनकलाब आएगा, फिर कहाँ दोबारा जो है देखेंगे कि ये जो नारे इंप्लीमेंट होंगे। सियासी तो पार्टी ये है कौन? अफसोस की बात जी, इसमें सियासी पार्टी है कौन? इसमें सियासी पार्टी है नहीं वही कोई। ना वही ना जो वही ना, बस वो एक सियासी जमात के प्रेशर ग्रुप्स खदोखाल हैं, होते हैं। जी हाँ, जो प्रेशर सियासी ग्रुप्स जमात हैं। के खदोखाल होते हैं नहीं। जी हाँ जी हाँ, कॉलर एक और है हमारे साथ, फिर ये जो इस पर बात करेंगे कि क्या वाकई फिर इलेक्शन हो सकेंगे जो ऐलान मतवक्को है, या ये असम्बलियां जो हैं कौमी खास तौर पे वो अपना टाइम पूरा करेगी। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। फारूक भाई आपको और अली भाई को और आपके देखने सुनने वालों को प्यार और अदाब अस्सलाम। मेहरबानी, वालेकुम अस्सलाम। हाँ फारूक भाई, अगर इजाजत है तो दो बातें करना चाहता हूँ। क्यों नहीं, बिस्मिल्लाह। आपके लास्ट कॉलर से पहले, मेरा ख्याल है उनका नाम इफजाल साहब था, उनसे पहले एक मोहतरम आपके कॉलर थे। मैं हर कॉलर की अपनी राय होती है, जैसे वो अपनी राय को एक्सप्रेस करता है या उसकी सोच है। फारूक भाई, मैं दो बातें करता हूँ जल्दी। मैं कश्मीर के हवाले से मैं ये कहना चाहता हूँ कि 70 साल से हमने एक ही रास्ता अपनाया हुआ है, मंजिल नहीं हल कर सके, तो फिर क्या करना चाहिए? रास्ता बदलना चाहिए, स्ट्रेटेजी बदलनी चाहिए। भाई, कश्मीर की आजादी के लिए पाकिस्तान का इंडिया के बराबर मजबूत होना इकोनॉमिकली बहुत जरूरी है। ये मुजाहिरे, प्रोटेस्ट, देखो, अगर कश्मीर की आजादी में यूनाइटेड नेशन या ये बड़े लोग दिलचस्पी रखते होते तो हमें सहमत फ्लीट ना दिखाते और ईस्ट पाकिस्तान ना अलग होता। भाई, हम ट्रक की बत्ती के पीछे लगे हुए हैं। एक दिन एक आदमी आ जाता अपने फोटो लगवाने के लिए, बल्ले बल्ले करवाने के लिए, कभी दूसरी जमात आ जाती है, कभी तीसरी जमात आ जाती है। कुछ आजादी वाले लोग हैं। भाई, पाकिस्तान अगर ना हो, मैं खुद कश्मीर का रहने वाला हूँ, मेरा डडियाल से तल्लक है, कश्मीर मेरी माँ करती है, पाकिस्तान मेरा माई बाप है। हर आदमी का अपना व्यूज है, हर आदमी के अपने व्यूज है। मैं किसी को क्रिटिसाइज नहीं करता। अगर पाकिस्तान आर्मी आजाद कश्मीर में ना हो तो इंडिया कश्मीर को एक ही दिन सवालों कर ले, एक नवाले की तरह अडप कर ले। दूसरी बात जो मैं कहना चाहता हूँ फारूक भाई, पहले भी मैं कह चुका हूँ कि एक अफगानी ने बड़ी प्यारी बात की, बिलावल को कहा कि हमारी नुमाइंदगी छोड़ दो, आपके मुल्क में खाने को आटा नहीं मिलता तो हमारी क्या नुमाइंदगी करोगे? फारूक भाई, पाकिस्तान का वाहिद प्रॉब्लम का हल जो है वो है इलेक्शन। सूनर लेटर इनको अनाउंस करना पड़ेगा, अनाउंस करें। उसके साथ साथ फारूक भाई, ये लोग इस मुल्क को नुकसान पहुंचाने के लिए आए। कल परसों हो सकता है आपके इल्म में हो, आप सारी बातों की निशानदेही करते हैं कि मैंने एक क्लिप देखा जो फौरन रिमूव कर दिया गया था कि पाकिस्तान से यूरेनियम चोरी हुआ है, पाकिस्तान के किसी जहाज में पकड़ा गया। इसका क्या मतलब निकलता है? इसका मतलब ये है, आप तजिया अंगार मुझसे बेहतर जानते हैं कि भाई पाकिस्तान अपने एटमी असासों की हिफाजत नहीं कर सकता। ये पाकिस्तान को उस तरफ धकेला जा रहा है कि जो हमारी सोच से बाहर है। हमारा कोई हमदर्द नहीं है। कभी ये यूनाइटेड नेशन के पास चले जाते हैं पीपल पार्टी वाले। कल परसों मैंने कायरा साहब को सुना है, यार पीपल पार्टी वाले और नॉन वाले, अल्लाह के लिए झूठ बोलना बंद कर दो। अगर आप दोनों जमातें झूठ बोलना बंद करें तो हो सकता है लोग आपकी भी बातें सुने। फारूक भाई, कश्मीर का भी इन्होंने ड्रामा लगाया हुआ है, लोगों के साथ भी इन्होंने ड्रामा लगाया हुआ है। शहबाज शरीफ साहब फरमाते थे मैं शर्ट फरोख्त करके
महंगाई को खत्म कर दूंगा। आपके सामने मोदी ने इनको क्या कहा, मोदी ने इनको कहा इनको शर्म आनी चाहिए कि ये बेकारी हैं, भीख मांगने के लिए देखो जा रहे हैं। मैंने इनको इतना मजबूर कर दिया है कि ये कशकोल उठाए लोगों से भीख मांग रहे हैं, शर्म आनी चाहिए। उसके बाद प्लीज इजाजत दीजिएगा, आखिरी 2 बातें। अफसोस इस चीज का है, एक तरफ ये बेकारी भीख मांग रहे हैं, दूसरी तरफ इन्होंने 165 मर्सिडीज कारें, लग्जूरियस कारें, जो यूरोप के लोग भी, जो प्राइम मिनिस्टर वगैरह और उनके जो मिनिस्टर्स हैं उनके पास भी नहीं है। ये सबसे एक्सपेंसिव लग्जूरियस कारें 165। इंडिया इतना बड़ा मुल्क है जिसके 30 अबाउट 32 वजीर है, इनके 96 वजीर मिशीरों का हिसाब नहीं है। भाई मुल्क को लूटना बंद करो। उसके अलावा पाकिस्तानी अवाम भी, हम भी पेंडू है ना भाई। मुझे पंजाबी में बात करता हूँ, आपके सामने उर्दवान को फौज ने निकाला था, लोग सड़कों पर आए, उन्होंने कहा ले टैंक, हमारे ले टैंक आम टैंकों के नीचे जाते हैं। उन्होंने उर्दवान ने एक फोन कॉल की, लोग बाहर आए दोबारा। आज उर्दवान बल्ले बल्ले आपके सामने इक़्तिदार में है। सियासतदानों को भी अवाम से प्यार होना चाहिए और अवाम को सियासतदानों से। आखिरी बात पिछले दिनों पाकिस्तान बेसी में वो एक मिनिस्टर आया हुआ था, भाई हमारी तारीफें कर रहा था, हर आदमी नुमाइंदा है। भाई डाकू आप लोग हो, लूटते आप हो हमको। हमारे पास जो 10-20 पाउंड होते हैं उनको लूटने के लिए कभी फ्लाट दिखा देते हो, कभी कोई और चीज दिखा देते हो। फारूक भाई लास्ट ईयर 749 कार इस्लामाबाद में कारों की चोरी हुई है, जिसमें मेरा एक दोस्त था, मेरे मल्लेदार था, जिन्होंने पाकिस्तान में करोड़ों रुपया इन्वेस्ट किया। वो अपने अंकल को हॉस्पिटल लेकर गया और जालिमों ने क्या किया, इत्फाकन वो किराए की गाड़ी लेकर गया, अपनी गाड़ी उसकी करोड़ों की थी वो लेकर नहीं गया। उसके दिमाग में सोच आई, उसकी वो किराए वाली गाड़ी भी उन्होंने चोरी कर ली। फिर उस आदमी ने पिंडी में लाख रुपया देकर वो गाड़ी वापस कराई। ये गाड़ी को भी धक्का देने के लिए पिंडी और मरी वाले लोग, ठीक है शाह साहब, धक्का देने के लिए चले तफसीलन बात हो गई शाह साहब आपकी। भाई ये डाकू है, इनके लिए आवाज उठाए। वो जो मिनिस्टर है वो था, हर आदमी हमारा नुमाइंदा है। सही है, पाकिस्तान में पैसा इन्वेस्ट करो। लोग आपको सलाम भुगतान के लिए पैसे नहीं देते क्योंकि आप खा जाते हैं। जिधर आप भीख मांगने गए थे उनको भी आपने कहा हम यकीन करें हम लोगों को पैसा देंगे, खर्च करेंगे। भाई इलेक्शन हो तो आपके मुल्क में ऑब्जर्वर जाते हैं, क्या इसका मतलब है कभी पाकिस्तान से ऑब्जर्वर बरतानिया में आए, यूरोप में किसी मुल्क में आए, इलेक्शन हो तो ऑब्जर्वर जाते हैं। जब आप भीख मांगते हो तो लोग कहते हैं मेक श्योर यू गिव दिस मनी, जो मुतासरीन है। जो बिल्कुल सही सर, लंबी बात हो गई, लेकिन पॉइंट आपके यकीनन इन चीज़ों को बार बार उजागर किया जाता रहा, बातें होती रही हैं, लेकिन मामला आता है जब मुल्क चलाने वालों की नीयत के ऊपर, तो तब कहीं अफसोस होता है कि आज से 5-6 साल पहले की अखबारात आप उठा लें, या जिस तरह से पनामा लीक्स के हवाले से जो इंकशाफात हुए, जिन जायदादों के ऊपर वो सजाएं दी गई, अब वही लोग दोबारा आगे हैं। अब ये तोशाखाना के मामला जो हैं वो सिर्फ हमारे यहाँ जो है वो किसी को अंडर प्रेशर करने के लिए, अपनी मर्जी का उनको मोड़ने के लिए ये केसेस इस्तेमाल होते हैं। उसको पूरे मंतकी अंजाम तक पहुंचाने के लिए तो कोई सोचते ही नहीं है। अब ये बाजवा साहब के हवाले से जो 12 अरब रुपए के जो उनके या उनके अजीजों के जो टैक्स रिटर्न्स के या गोशवारे जो पता चले हैं, और जिन्होंने पता लगाया, अब ये बाजवा साहब से कोई नहीं पूछ रहा कि भाई ये कहां से, जिन्होंने पता लगाया, जिस सहाफी ने खोज की, उसको पकड़ के रख दिया। और बाजवा साहब की भी फुटेज आई है, दुबई में किसी ज़ेब्रा क्रॉसिंग के ऊपर खड़े हुए हैं, वहां पर उनकी ये मिजाल भी नहीं है कि वो गुजर जाएं इशारा बंद होने से पहले ही, या कुछ भी अपना अमल मनमानी तौर पे वो कुछ कर सके। लेकिन पाकिस्तान एक ऐसी उन्होंने एक जिसे कहते हैं ना कि चरागाह बनाया हुआ था कि जो चाहे जहां से मर्जी खाएं और पिएं, और उसके बाद फिर अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला। तो ये सारी चीजें हैं, बजाय कि उनसे पूछने के, उनके जिन्होंने वो खोज लगाई उनको ही बंद कर दिया। बिल्कुल। तो ये देखिए, मैं आपसे ये कह रहा था ना कि ये एक पुरानी प्रैक्टिस है, और ये पूरा सिस्टम जो है वो नीचे से लेके टॉप टू बॉटम जो है वो करप्ट हो चुका है, और इसमें जो सियासी पार्टियां दिखाई जाती हैं वो सियासी पार्टियां हैं नहीं। तो ये पूरा एक मामला है, इसमें अवाम को ही निकलना होगा, अवाम ने ही समझना होगा। जब तक ये
इस तरह से पॉइंट स्कोरिंग करते रहेंगे, कोई आकर पीटीआई की तारीफ करे, कोई आकर फला को बुरा कहे, और ये अवाम डिवाइड रहे, तो फिर अवाम का मुकद्दर यही है कि वो 2-2 घंटे बैठे रहें और गैस का इंतजार करते रहें, लाइट नहीं हो, फिर और कुछ नहीं हो सकता, क्योंकि हकूक मांगने पड़ते हैं, उसके लिए फाइट करनी पड़ती है, खड़ा होना पड़ता है। अब लोगों को शऊर ही नहीं है, और इसमें क्या कर सकते हैं? कोई जबरदस्ती तो दिलाएगा नहीं, क्योंकि मसाइल है। सही है। कॉलर दोबारा हमारे साथ। जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम फारूक भाई, वालेकुम मदद। मौला अली मदद जी। बट साहब फारूक भाई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मुझे बर्दाश्त करते हैं आप दूसरी सर, बार। कोई बात ही नहीं। एक सवाल आप दोनों भाइयों से मैं करूंगा जी, और हक पे मबनी आप मुझे जवाब दीजिएगा, और इस वक्त ना दे सके कहीं भी दे दीजिएगा, अल्लाह ताला आपकी तौफीकात में। एक सवाल रखूंगा दोनों भाइयों की खिदमत में। मेरा किसी से कोई इख्तलाफ नहीं है, चाहे वो कश्मीर का हो, पाकिस्तान का हो, इंडिया का हो या जम्मू, जिधर मर्जी रहता हो, उसकी अपनी राय है, अपनी सोच है। हमारी रियासत के अंदर भी कुछ ऐसे लोग हैं ना जी। जो कहते हैं कि पाकिस्तानी आर्मी ये है, पाकिस्तान आर्मी वो है, पाकिस्तान जिंदाबाद है। जिंदाबाद है ना, है क्यों नहीं, हम भी कहते हैं, लेकिन वो अपनी रियासत के लिए जिंदाबाद है। हिंदुस्तान के अंदर आप चले जाएं, रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर, वहाँ जो हिंदू सिख हमारे भाई जो हिंदुस्तान के खिलाफ बात करते हैं, आप उनको क्या बोलेंगे फारूक भाई? उनको क्या बोलेंगे? उनको मुजाहिदीन ही बोलेंगे। नहीं, मुजाहिदीन नहीं बोलेंगे। जो रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर हिंदुस्तान से अलग की चाहते हैं, रियासत जम्मू कश्मीर की खुदमुख्तारी की बात करते हैं। जी हाँ, तो उनका भी हक है। तो मैं आपसे सवाल ये करता हूँ कि आप मुझे हक सच में मबनी बताइएगा। 47 से पाकिस्तान की आर्मी इन बॉर्डरों पे बैठी है, अगर 1 इंच जगह आपने हिंदुस्तान से ली है या आइंदा आने वाले 100 साल में इंडिया से लेंगे, तो फिर सलूट करेंगे आर्मी को, जी आर्मी है। लेकिन अफसोस ये होता है, अब ये जो बोंडे जो आज आ गए ना कि आर्मी ना हो तो इंडिया आपको हड़प कर दे, ये अब खत्म हो गया। ये सारे ड्रामे खत्म हो गए, ये तकरीरें वगैरह सब खत्म। ये सोशल मीडिया का हमारे घर की बात बाहर जाती है, बॉर्डर तो सामने से वीडियो बनती है, वो पाकिस्तान का झंडा लगा है, वो हिंदुस्तान का झंडा लगा है, उधर से फैमिलियां इधर हाथ लगाती हैं, इधर से उधर हाथ लगाती है। उन लोगों का क्या करोगे भाई? पाकिस्तान है तो ठीक है, इंशाल्लाह वो सरदार क्यूम वाली बात आप करते हैं ना, वो उनको किसी एंकर ने मेरे पास वो किसी वक्त आ जाएगी यूट्यूब में, उनसे किसी ने सवाल किया था फारूक भाई के अगर अल्लाह करे कि कश्मीर खुद मुख्तार बन जाए तो आप क्या करेंगे? तो कहते हैं मेरी खबर पाकिस्तान में बना देंगे। बनाए जाए, हम कौन सा आपको मना करते हैं? हम ये नहीं कहते कि पाकिस्तान बुरा है, हम ये नहीं कहते। हम कहते हैं एस्टेब्लिशमेंट बुरी है, जजेस बुरे हैं, करप्ट माफिया है। सही है। हमें धमकी मत दो कि पाकिस्तान आर्मी अगर आपका बॉर्डर छोड़, लेकिन बट साहब एक जो मौकफ है अभी पाकिस्तान ने तो इस मौकफ में भी तब्दीली लाया ना। वो खुद मुख्तारी का ऑप्शन भी पहले तो होता था कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, लेकिन ये मौकफ अब तो पाकिस्तानी तस्लीम कर रहे हैं कि खुद मुख्तारी का ऑप्शन भी बेशक हो। नहीं, सवाल मुझे ये जवाब देना कि पाकिस्तान के इदारे या पाकिस्तान की गवर्नमेंट वो अपनी पॉलिसी में ये क्यों नहीं कहती कि कायदे-आज़म ने फरमाया कि आप हिंदुस्तान के साथ रहना चाहते, आप पाकिस्तान के साथ रहना चाहते, आप खुद मुख्तार रहना चाहते, वो क्यों हक खुद राइज़ी को नहीं मानते? सर अब तो वो मान रहे हैं ना, अब तो मान रहे हैं वो, लेकिन मानना पड़ेगा ना उन्हें पता चल गया है दुनिया चल गया है। नहीं तो अब चले अब दूसरे फरीक को मनवाए ना। बट साहब अभी तो चले पाकिस्तान मान रहा है, अब दूसरे फरीक को मनवा लें। सवाल फिर एक सवाल लिखता है ना, मुझे ये मैंने कई बार आपसे पूछा है, लेकिन पाकिस्तान का स्टेट सब्जेक्ट हिंदुस्तान ने बंद किया था या पाकिस्तान ने? ठीक है, वही ना। ये तो सब जब मेज के ऊपर बैठेंगे बट साहब, ये तो मेज के ऊपर बैठेंगे वो सारे मामलात। अब पाकिस्तान तो हर चीज मानने को तैयार है, अब दूसरा फरीक ना माने, मानने के तैयार नहीं है, मानना पड़ेगी उसे भी, हिंदुस्तान को भी मानना पड़ेगी। ये बात नहीं है कि हम कोई हिंदुस्तान के गीत गाएंगे और पाकिस्तान के खिलाफ बात करेंगे, ठीक है, ये नामुमकिन बात है। हम कहते हैं कि हमारी जो हक के खुद इरादियत उसको दोनों मानो। हम ये मानना पाकिस्तान तो देखे वो तो मान रहा है, अब तो चढ़ाई दूसरी तरफ होनी चाहिए आपकी। बट साहब चढ़ाई तो लेकिन ये जो बात कही जा रही है ना कि हिंदुस्तान आपको खा जाएगा, वो चले वो एक मौकफ है। अब वो देखें बट साहब, अब वो भी कश्मीरी है ना, वो डडियाल के, वो कह रहे हैं देखें, अब देखें जैसे आप कश्मीर, मेरी बात सुन लेना, जैसे आप कश्मीरी हैं वैसे वो कश्मीरी थे। अब कई कश्मीरी उनका अब भी नारा है कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। अब क्या उनको क्या कहेंगे फिर? अब इसके खिलाफ तो बात नहीं ना करते, हम ये करते हैं कि अगर
اگر یہ دونوں تو ملک ان کی سوچ ہے، واقعی ان کی سوچ ہے کہ اگر پاکستان آرمی وہاں پہ نہ ہوئی نہیں، تو اگر ایک آپ ریفرنڈم کروائیں ریاست کے اندر، ہماری منشور ہماری جماعت کے اندر یہ لکھا ہوا ہے کہ ریاست جموں کے کشمیر کے باسی اگر جی پاکستان کے ساتھ علاج کرتے ہیں سب سے پہلے ہم آگے ہوں گے. ٹھیک ہے، لیکن ان کو پتا ہے نا، ان کو پتا ہے کہ بھائی آپ لوگ آزادی چاہتے ہیں، ہم سے بھی آزادی چاہتے ہیں، یہ سارا سسٹم خراب ہو گیا ہے. مجھے یہ بتائیں فاروق کی بات ختم ہوگی، باتیں لمبی ہو جاتی ہے نا. کوئی مسئلہ اے جے کے بینک ہے ہمارا، اے جے کے بینک، وہ پاکستان آن لائن نہیں کر رہے تھا، وہ کہتا ہے ہماری بینک میں پیسے بھیجو. سر وہ جب سرے سے ہی معاملہ جب ٹھیک ہوگا تو یہ بینک، یہ پولیس، یہ سارے صحیح ہو جائیں گے نا. گلگت بلتستان تو یہ تو تانے دینے والی بات ہوتی ہے نا کہ آپ بھوکے مار جائیں گے، آپ کا یہ ہو جائے گا، یہ ختم کریں آپ. لیکن وہ بھی کشمیری ہے نا. اب دیکھیں، اب ہمارا دیکھیں اس میں کوئی قصور ہے، تانے دینے والا بھی کشمیری. بات کرنا چاہتے ہیں، جی آپ کا کوئی قصور نہیں ہے. جی کچھ جی، لوگوں کی سوچیں وہ بدلتی نہیں ہے. سردار قیوم صاحب تو ان کو قائل کریں، ان کو قائل کریں، ان کو قائل کریں، ان کو دلیل سے قائل کریں کہ نہیں ہم ہیں. اگر پاکستانی آرمی چلی گئی، ہمارے اتنے جوان ہیں، وہ بارڈر پہ کھڑے ہوں گے، وہ آپ کی حفاظت کریں گے. تو آپ ان کو قائل کریں نا سر. کون سا بارڈر ادھر ایل او سی ہے یا جو، سر آپ بالکل اوپر کھڑے ہوں گے نا، ہلاڑ کے بارڈر کے اوپر یا منگلا ڈیم کے بارڈر کے اوپر. سر کم از کم سری نگر جیسے معاملات تو نہیں ہے نا. سری نگر تو نہیں ہے نا فی الحال، مظفر آباد میرپور میں وہ حالات تو نہیں ہے نا. لیکن سری نگر سے کم بھی نہیں ہے فاروق بھائی. یہ بار بار لوگ باتیں کرتے ہیں، سری نگر سے کم بھی نہیں ہے. سری نگر میں لوگوں نے گنیں اٹھائی ہوئی نا، گن کا جواب گن سے دیتے ہیں. اچھا، تو یہاں پہ تو گن کی ضرورت ہی نہیں ہے. ضرورت نہیں، ہمیں سیاسی والے سے دیتے ہیں نا فاروق بھائی. کتنی دفعہ میں آپ سے بات کر، جس طرح میں آپ سے کھل کے بات کرتا ہوں اتنا جی میں جی، کہتا ہوں میں نہیں کر سکتا آزاد کشمیر کے اندر یہ بات. دوسرے دن آئی ایس آئی والے اٹھا کے لے جاتے ہیں. میں آپ کو پروف کس کو اٹھا کے لے کے گئے سر آئی ایس آئی کو تو ہم بھی جو باتیں کرتے ہیں ہمیں بھی اٹھا لیں. اس میں تو ہم کوئی، پاکستان کے خلاف بات کرتے ہیں. تو ہم کون سا کرتے ہیں جو ہم ہیں ہی پاکستانی جو اپنے آپ کو کہتے ہیں. پاکستان کے خلاف تو بات نہیں کرتے. ابھی جی صافی کی بات کر رہے تھے ہم، اس نے صرف باجوہ صاحب کی وہ جائیدادیں بتائی. جماعت یا کسی بات سے جی جی، یہی بات ہے نا، یہی بات ہے نا کہ یہ جو بدماشی ہے یہ بند کریں آپ. میں کتنے بندوں کو 20 سال سے جانتا ہوں جو کوٹلی کے اندر، شہید چوک کے اندر وہاں پھر رہے ہیں. وہ بالکل وہ نکمے صرف ہماری رپورٹیں لیتے ہیں. فاروق بھائی نے یہ کہا ہے، موسی بھائی نے یہ کہا ہے، کس کو دیتے ہو رپورٹیں؟ وہ ختم ہوگی بات. آپ وہ مارنے مرانے والی لوگوں کو اٹھا کے لے کے مار کے کیا کرو گے؟ کیوں انسانیت کا خون بہاتے ہو؟ ہمارا سوال یہ ہے کہ انسانیت کا خون کیوں بہاتے ہو؟ اب بتائیں وہ مسنگ پرسن، یہ سارا یہ، ہاں یہ تو بالکل صحیح. یہ سر صرف کشمیریوں کے ساتھ یہ والا معاملہ نہیں ہے، یہ ہر جگہ یہی معاملہ ہے. جی جی، آپ یہ کہیں نا انشاءاللہ کہ آپ حق پر آتے ہیں کہ زیادتی ہو رہی ہے کشمیر کے ساتھ. سر صرف کشمیر کے ساتھ نہیں، اس میں پنجابی بھی شامل ہیں، سندھی بھی شامل ہیں، اردو سپیکر بھی ہیں، مسنگ پرسن آپ دیکھیں بلوچ بھی ہیں. صرف کشمیریوں کے ساتھ زیادتی نہیں ہو رہی. جب ہم سندھیوں کے حق میں بات کرتے ہیں تو جب ہم سندھیوں کے حق میں بات کرتے ہیں تو غدار، جب ہم بلوچیوں کے حق میں بات کرتے ہیں. لیکن آپ پتہ ہے کیا، تھوڑا کام کو اشتیاق بٹ صاحب، آپ سے میں ختم ہوگا، آپ سے میں یہی گزارش کروں گا، یہ آپ کی جو تنظیم یا جو بھی تھنک ٹینک ہے نا، آپ اس کو ایک ہوتا ہے نا کہ ایک مقصد آگے بڑھنے کے لیے چھوٹے چھوٹے آپ ٹارگٹ بنا لیں. آپ کا سب سے پہلے ٹارگٹ، آپ بجائے کہ سندھ یا پنجاب یا دیگر جانے کے، آپ اپنے ڈڈیال کے، آپ اپنے خود کشمیری بھائیوں کو قائل کریں کہ آپ کے ساتھ یک زبان ہو جائے. آپ ہم سے بعد میں کیجئے گا نا، ساری دست و گریبان بعد میں ہوئیے گا. آپ پہلے ان سے ان کو کہیے. فاروق بھائی یہ بات آپ نے بڑی زبردست، بڑی زبردست بات کی آپ نے. جی جی، میرا بھی سن لینا. جی جی، بڑی زبردست آپ نے بات کی کہ آپ ان کو قائل کر رہے ہیں. آپ کو 75 سال ہو گئے، آپ پنجابیوں کو سندھیوں کے بارے میں قائل کریں نا، آپ بلوچیوں کو پنجاب کے بارے میں قائل کریں نا. نہیں تو بہرحال ہم ان کو غدار بھی نہیں کہہ رہے. ہم ان آپ کو 75 سال ہم تو کرتے ہیں نا قائل. نہیں تو نہیں ہو رہے نا سر. نہیں ہم تو قائل کرتے ہیں نا، وہ اپنی سوچ ہے نا ہر بندے کی. تو بس پھر اللہ خیر صلاح، پھر آپ بھی جیے، ان کو بھی جینے دیں. آپ ان کو حق کی راہ دکھا سکتے ہیں نا. نہیں تو بس انتظار کریں، پھر انتظار کریں ان کو. کہتے ہیں کہ ہمارے بھائی ہیں وہ جیے. بالکل جینے دیں. وہ تو ہے، لیکن ہم کرتے ہیں انشاءاللہ. لیکن بات یہ کہ جس طرح آپ دین کے حوالے سے پروگرام کرتے ہیں، لوگوں کو حق شناسی دیتے ہیں، ہم بھی دیتے ہیں. دیتے رہیں. دیکھیں آپ سے، دیکھیں اب یہ 10واں منٹ ہے بٹ صاحب، دیکھیں 10واں منٹ ہے، آپ سے بات ہو رہی، اس سے پہلے بھی آپ آئیں. جناب کریں، بات کریں. جی آخری صرف بات یہ ہے کہ ریاست اسلامی جمہوریہ پاکستان
ایک ریاست ہے، وطن ہے، ہم اس سے پیار کرتے ہیں، لیکن بار بار یہ کہیں گے ہماری ان ایجنسیوں سے، ان جرنیلوں سے، ان غداروں سے جو ہمیں غدار کہتے ہیں یا ہمیں اٹھا کے لے کے جاتے ہیں یا ہمیں بات کرنے دیں، ہم ان کے دشمن ہیں، رہیں گے اور ہمیشہ رہیں گے۔ پاکستان کے دشمن ہم نہیں ہیں، نہیں ہے، نہیں ہے، یہ بار بار ہم آپ کو کہتے ہیں، لیکن ان کے ہیں، وہ آپ مظفر آباد میں بیٹھے ہیں، ان کے ٹاؤٹ، وہ راولا کوٹ میں بیٹھے ہیں، وہ کوٹلی میں بیٹھے ہیں یا جہاں بھی بیٹھے ہیں، یہ سب ان کے ٹاؤٹ ہیں۔ ان کے ٹاؤٹوں میں ہمارے بھی وہ مفاد پرست لوگ آتے ہیں، وہ انشاءاللہ ایک دن آپ انجام دیکھ لیجیے گا۔ 1400 سال سے یہ سلسلہ چلتا ہے، ہمیشہ غدار کی جو موت ہوتی ہے وہ بہت بری ہوتی ہے، وہ چاہے اپنا ہو یا بیگانہ ہو۔ چلیں بھائی ہم پاکستان سے پیار کرتے ہیں سر، اس کو بھی بار بار کہنی، آپ نہ بھی کریں سر، آپ کا حق بنتا ہے، آپ کریں یا نہ کریں، ہم آپ کو کوئی فورس تھوڑی کریں گے، نہیں جی آپ کریں پاکستان سے پیار، آپ نہیں کرتے، آپ یہ بھی کہہ دیں نہیں کرتے جی، نہیں تو کیوں نہ کریں؟ نہیں آپ کی اپنی مرضی ہے نا سر، اس لیے کیوں نہ کریں؟ آپ کے لیے ڈیمانڈ نہیں ہے، آپ کی اپنی مرضی ہے، چاہت ہے، بس صحیح، بس صحیح، ملک ہے، ایک بھائی چارہ ہے، ایک ہر چیز آپ کی جو ہے نا ملتی جلتی ہے، تو پھر کیوں نہ کریں؟ نہیں سو بسم اللہ بات یہ ہے کہ محبت پیار خلوص کے ساتھ جب باتیں ہوتی ہے نا وہ ہوتی ہے انشاءاللہ۔ اچھی بات سر، آپ کا شکریہ فاروق بھائی، بہت مہربانی بٹ صاحب، تو مجھے معاف نہیں سر، معاف کیا، آپ کا ایک پوائنٹ آف ویو ہے، آپ ایک انچ اگر آپ نے زمین لی ہے تو وہ بتائیے گا ضرور سر، 1 انچ کیا، ہم تو اب اس کو بچانے میں کامیاب ہو گئے، تو سارا سلسلہ ہے، اور ایک اس کاوش میں تو پاکستانی فورسز ہیں بھی نہیں کہ وہ کسی دنیا کو فتح کریں گے، یہ تو جو نقطہ نظر ہے وہ اس وقت جو بی جے پی حکومت ہے وہ چاہ رہی ہے کہ ہم سارا ہندوتوا یا وہ جو ساری چیز جو ہے وہ ایک ہی ہو جائے، وہاں پہ رہنا مشکل ہے، لیکن پاکستان کی طرف سے تو یہ عزائم بھی نہیں کہ ہم نے ساری دنیا فتح کرنی ہے۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم فاروق بھائی۔ جناب اب بھائی دینا پڑتا ہے جی ٹائم، ابھی جناب ٹائم آپ نے بہت دیا، مجھے تو دیتے نہیں ابھی دینا پڑے، اب آپ کا بھی حق بنتا ہے سر۔ مولا علی کا قول ہے جو زبردست میں اٹھاتا وہ جھوٹا، اس پہ یقین نہ کرو۔ چلو میرے تو عقیدہ ہے، ٹھیک ہے، میں تو سچ بولتا ہوں، میں کہہ رہا ہوں آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں، تو دنیا سن لے، ٹھیک ہے، مولا علی کا قول ہے، میرا قول نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، جو زیادہ قسم اٹھاتا وہ جھوٹا ہے اس دنیا میں، ٹھیک ہے، جھوٹے پہ لعنت ہونی چاہیے۔ ٹھیک ہے جی، تو میرے بھائی جناب اگر آپ انڈیا کی چیزیں نہ استعمال کریں، آزاد کشمیر والے فلمیں نہ دیکھیں تو کشمیر آزاد ہو جائے۔ ٹھیک ہے، وہ مودی نے اپنی 7 لاکھ فوج بھیجی ہے جو ریپ کرتے سارے کو، کوئی تنقید نہیں کرتا ہے۔ ٹھیک ہے، آزاد کشمیر پہ گھوم کے آتے ہو، شرم آنی چاہیے آپ لوگوں کو۔ آپ کو ریلیف ملا ہوا ہے، جائے آپ میرے ساتھ چلے کام، صحیح ہے، الیکشن ہوتا ہے، کسی کی ضرورت نہیں ہے کسی کی بہن کو ہاتھ لگا کے آزاد کشمیر والوں کو۔ صحیح ہے، صحیح کیا چاہتے ہو؟ بات یہ ہے دونوں نیوکلیر پاور کا، ہے، یہ جو ریالٹی کو فیس کریں ہم اور آپ لوگ اور سب ساری دنیا ریالٹی کو فیس کریں۔ ٹھیک، نیوکلیر پاور کنٹریز میں فائٹ نہیں ہوتی ہے بھائی۔ صحیح ہے، یہ جو چاہتے ہیں کہ ابھی یہ کشمیر ان کو مل جائے، آپ لوگ لندن میں، یورپ میں، سارے پوری دنیا میں پھیلے ہوئے آزاد کشمیر والے ہو، کیا کیا آپ نے مقبوضہ کشمیر والوں کو؟ کچھ نہیں کیا۔ آرمی مر گئی، مروا دیے لوگوں کے جنگ بچے، کیپٹن بنا کے ہمارے پنجاب کے بچے مرے ہیں ادھر۔ ہمیں پوچھیں کہ وہاں کیا ہوتا ہے۔ خیر کشمیری بھی شہید ہوئے ہیں بھائی وہاں پہ، تو جی ایسے نہیں کہنا چاہیے کہ پاکستان نے یہ کر دیا، کیا کرے پاکستان آپ لوگوں کے لیے؟ آپ لوگ خود پاکستان آ گئے ہو، ابھی بیان پہ بیان ڈالتے ہو، مرد بنو، جاؤ شہید ہو جاؤ۔ یعنی آپ کہہ رہے ہیں جو یہاں اوورسیز کشمیری ہے وہ پہلے وہاں پہ جائیں؟ چھوڑنا زیادہ یار، کبھی بھی آپ اور ہم پڑھے لکھے لوگ ہیں، کبھی بھی آپ کو آزادی نہیں ملتی اگر جدوجہد نہ کی جائے۔ آپ لوگوں نے کیا جدوجہد کی آج تک؟ مجھے آزاد کشمیر کے آبادی بتا دیں۔ نہیں آواز تو سب وہ بلند کرتے ہیں نا، آواز اپنی بلند کرتے ہیں، یو این او میں اپنا جہاں پر بس چلتا ہے، او آئی سی میں کیا کرے گی؟ کچھ نہیں کرے گی۔ 70 سال سے کر رہی ہو بلند کرتے جاؤ، مرتے جاؤ۔ تو ایک چیز ہے نا، پاکستانی حکومتوں میں بھی دیکھیں نا، لارے لگائے ہیں، وہ عمران صاحب نے وہ کہا میں ورلڈ کپ جیت کے آیا ہوں۔ کر سکتے وہ کر سکتے، اس کے آگے نہیں کر سکتے۔ رن لائیں، اوکے ٹھیک، نیوکلیر پاور ہو گئی، فائٹ ود دم، دس بولے۔ ٹھیک ہے، یہ ریالٹی ہمارے آنکھوں کے سامنے ہے۔ کل کوئی پتہ نہیں ہم مر جائیں یا زندہ رہے، یہ تو رب ہی جانتا ہے نا۔ صحیح ہے، جھوٹے پہ لعنت، ہم جھوٹ نہیں بول سکتے ہیں، یہ ٹھیک ہے، سب خلاصے ہوتے ہیں میرے بھائی۔
तो आपको लगता है कि मुज़ाकरात से या टेबल टॉक से ये मामला हल होगा? जब आपको टेरिटरी का आपको क्लेम करना है तो यू हैव टू फाइट। सही है, लेकिन सवाल ये ना कि आगे ये मामला हल होता नजर आता है मुज़ाकरात से आपको? कोई वो उधर हम इधर पास इतनी बात है। जैसे अच्छा। बांग्लादेश में हुआ, बांग्लादेश बड़ी टेरिटरी आपने 71 में खो दी है, वो उधर हम इधर है, मुशर्रफ फार्मूला वाले उधर मार खा रहे हैं, हम इधर है, बस इतनी बात है। जो हमारे मुसलमान भाई आजाद कश्मीर में इनको इतनी रिलीफ है कि इन्हें कोई जैसे कुफर का निजाम नहीं है, ऐसे ट्रीट नहीं हो रहे हैं, ये सेफ है। इसके अलावा क्या आपने करना है, क्या होना है, कुछ नहीं होना है। ठीक है सर। न्यूक्लियर बना लिया एक दूसरे की जिंदगी को बचाने के लिए, अपने मुल्क को बचाने के लिए। चलें, आपका भी कश्मीर आ गया जी, पॉइंट ऑफ व्यू आ गया आपका भी। लेने के लिए न्यूक्लियर नहीं है आपके पास है कि हिंदू से बचने के लिए है, तो वो आपको मारेगा। आपने दिखा दिया कि अगर मारेगा तो तू भी जाएगा, बस। चलें, बहुत शुक्रिया भाई, आपका पॉइंट ऑफ व्यू आ गया सर, बड़ी मेहरबानी। और यही एक नाज़रीन हमारा नंबर लगाने का भी मकसद ये है कि जो पॉइंट ऑफ व्यू जिस एंगल से आप बात करें, इससे पहले जो बड़ साहब थे उन्होंने अपनी बात की, और इसके अलावा जो भी नाज़रीन आ रहे हैं वो अपने एंगल से बात कर सकते हैं। हर किसी की राय का हम एहतराम करते हैं। और कॉलर एक और हमारे साथ है, मूसी भाई, और आज लगता है कश्मीर का सेगमेंट जो है वही चल रहा है हमारा फिलहाल। पाकिस्तानी मामलात पे हम थोड़ा, क्योंकि हमारे व्यूवर्स माशाल्लाह हमारे लिए वो भी मोहतरम है। जी शाह साहब, आप अपना दीजिए सर। आपका एक मैं लूंगा जी। और मैं आपको हकीकत गुजारिश करता हूँ कि 65 की जंग में हम छोटे बच्चे स्कूल में थे, तो पाकिस्तानी पुलिस गई लोगों को भर्ती करने के लिए, तो मकई की फसल थी, बहुत सारे कश्मीरी मकई में चले गए। खास का जो इलाके के खड़पेंच वगैरह थे, अच्छा। जो जो यानी कि नुमाइंदगी करने वाले लोग थे, उन्होंने अपने बेटों को कहा कि आप मकई में चले जाएं, इधर उधर हो जाएं। तो जो बेचारे गरीब लोग थे, मजदूर वगैरह, उनके 2-4 लोग पकड़ कर तो डडियाल और मीरपुर लेके भर्ती करने के लिए। एक बात, दूसरे ये आजादी की बात, अरियाम मीरपुर और चकसवारी के दरमियान इधर से बरतानिया से 3-4 मिनिस्टर और काउंसलर वगैरह, और जिनमें नाज शाह थी, वो जब इस्लामाबाद इमरान के पास थे तो उन्होंने उधर जाकर रिक्वेस्ट की इमरान को, भाई अरियाम पुल 10 साल से लटका हुआ है, ये बहुत जरूरी है इसका कंप्लीट होना। तो इमरान ने कहा कि अरियाम पुल किधर है, ये आजादी की बात करते हैं, जो अरियाम पुल नहीं बना सकते, जो मीरपुर वालों को बिजली नहीं दिलवा सकते, जो मीरपुर वालों को एक हॉस्पिटल, प्रॉपर हॉस्पिटल नहीं दिलवा सकते। कहाँ की बातें, एक ड्रामा लगा हुआ है। कौन चाहता है कश्मीर आजाद हो? अगर आज जो पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटेड कश्मीर है, इसकी आजादी आपकी बात करें ना, फौरन आजाद हो सकता है। पाकिस्तान से क्यों दुश्मन चाहते हैं कि सबका कश्मीर आजाद ना हो। हम सब आ जाते हैं। आजाद कश्मीर में 3 पाकिस्तानी सियासी पार्टियां हैं, पीपल्स पार्टी, पीटीआई और नो लीग। मैं भाई साहब को कहता हूं कि मैं कोई प्रवोक करने के लिए नहीं कह रहा या उनकी बात को कंडेम करने के लिए नहीं कह रहा। आप एक इंडिपेंडेंट पार्टी बनाए, जैसे कि आपने उनको जवाब दिया था, मैंने पहले भी उनको कहा था, एक इंडिपेंडेंट पार्टी बनाकर देखे आपको कितने वोट पड़ते हैं। एक मेरा होगा, एक इनका अपना होगा। चलें, सही है सर। पाकिस्तान की सियासी पार्टियां आजाद कश्मीर में, उनको निकालो उधर से। जाहिर है वो उधर भी वही रंग लगाएंगी जो इधर रंग लगा रही हैं, वो तो यही है बात है। सही है सर। शाह साहब बहुत शुक्रिया। यकीनन एक लंबी बहस, लंबा एक पॉइंट ऑफ व्यू भी है, और आगे खुसूसी प्रोग्राम करेंगे। 5 फरवरी जो लोग करते हैं योम यकजहती कश्मीर, और 11 फरवरी भी योम शहादत है, तो इस पर हम बात करेंगे। जो कश्मीरी व्यूवर्स हैं वो उसमें जरूर हिस्सा लीजिएगा। लेकिन एक और कॉलर, मूसी भाई, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब। जी अफजाल साहब। बात यह जी, मैं थोड़ा कन्फ्यूजन का शिकार हो गया हूँ। अच्छा। अगर आप पढ़े लिखे लोग हैं, आप मेरी थोड़ी हेल्प कर दें। बताइए सर। पाकिस्तान की आवाम पर अंदरूनी दहशतगर्द जुल्म करते हैं, कत्ल करते हैं, इसके अलावा ये ना हो तो महंगाई से मरते हैं। पाकिस्तान के हिफाजती इदारे अंदरूनी दहशतगर्दों की दिनों जान से हिफाजत करते हैं। सही है।
قیام کرتے ہیں اور حفاظتی اداروں کو بھی وہ نہیں بخشتے. بیرونی دہشت گردوں کو مار کر اندرونی حفاظتی ادارے ہیرو بننے کی کوشش کرتے ہیں. ہمیں سمجھ نہیں آتی کون اچھا دہشت گرد ہے اور کون برا دہشت گرد ہے. آپ کی بڑی مہربانی ہوگی ہمارا کنفیوژن دور کر دیں. صحیح ہے سر، بہت مہربانی. دہشت گرد تو کوئی بھی اچھا نہیں ہے سر، اندر کا یا باہر کا. اور یقیناً سیاسی پوائنٹ آف ویو یا جو مسائل ہیں اس میں فی الحال جو یہ چیز ایز اے پاکستانی ہمیں ماننی پڑے گی کہ کشمیر کوز کو ہماری سیاسی جماعتوں نے استعمال بھی کیا، نعرے ضرور لگائے، سبز باغ ضرور دکھائے، اور ایک موقع پہ مشرف دور میں یہ حل کی طرف پہنچ گیا تھا، لیکن دوسری طرف سے پھر اس کا پازیٹیو جواب نہیں آیا. لیکن اب یہ جو ایسے ایک اور بھائی نے کہا کہ دونوں ایٹمی طاقتیں یہ ایسے جنگ کے ساتھ تو یہ اپنا ہی صفایا یا دوسرے کا صفایا کرنے والی بات ہوگی، لیکن یہ معاملہ جو ہے وہ ٹیبل ٹاک سے حل ہو سکتا ہے. اور مذاکرات کے لیے پاکستان کو یا جو اپنے آپ کو ایک وکیل کہتا ہے کشمیریوں کا، اس کو مستحکم ہونے کی ضرورت ہے، اور کشمیری جو اندر ہیں ان کو آپس میں متحد ہونے کی ضرورت ہے تاکہ ان کی بات میں وزن بھی ہو. ایک اور کالر ہمارے ساتھ ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. میرا نام امتیاز ہے، میں لندن سے بات کر رہا ہوں. جی محترم امتیاز صاحب، شکریہ. بہت شکریہ، پاس گزار ہوں بہت زیادہ. اور یہ پروگرام کدھر کا کدھر چلا گیا، کشمیر پہ بات ہو رہی جیسے کسی بنڈوں میں بیٹھ کے جیسے باتیں ہو رہی ہے ویسے ہی. چلے ہمارے ویورز ہیں، ان کا بھی ایک احترام ہے ان کی رائے کا. بسم اللہ، آپ بات کیجیے. بہت شکریہ. چلے کچھ نہ کچھ لرن کرنے کو میرا فرسٹریشن ہے، لیکن ان کو جا کے خود بھی اندر سے ایک بھائی نے بات کی ہے کہ اگر ہمیں مارو گے تو تم بھی جاؤ گے. صحیح. تو جو اندر کے لوگ ہیں وہ جو مسئلہ نہیں ہے کہ جو قربانی دے رہے ہیں وہ قربانی دے رہے ہیں، اور جو لندن میں آ کے بزنس کما رہے ہیں وہ بٹ صاحب لندن میں آ کے بزنس کما رہے ہیں، تو یہ بھی ایک مسئلہ ہے نا. صحیح. کوئی کا پہلا حق ہے، ہم ذمہ دار ہیں. ہمارا بھی دل کرتا ہے، لیکن جو یہ بٹ لوگ ہیں جو کشمیری اپنے وہ دعویٰ کرتے ہیں، جب کشمیر کو پیسہ لینے کی باری آتی ہے تو کشمیر کا آگے وہ کرتے ہیں، تو ان کو بھی چاہیے کہ ہمت کریں نا، آگے کچھ کریں. تو ہمارا جب وقت آئے گا انشاءاللہ تعالی ہم بھی اللہ سے کر کے ہم بھی کر لیں گے. میں نے جو نا آغا مساوی صاحب شروع کے پروگرام دیکھا تھا تو وہ ایم کیو ایم کی بات کری تھی. ایک تو بہت شکریہ آپ نے ایم کیو ایم کا کوئی بندہ لے کے آئے تو ان کو آپ نے بولنے کا زیادہ موقع نہیں دیا. غالباً پچھلا پروگرام چل رہا تھا کچھ 2 دن پہلے. اچھا، وہ ہمارے نئے وہ پی ایس پی میں ایم کیو ایم میں آئے تھے تو ان کو خود بھی نہیں پتا تھا کہ ابھی ان کی کیا لائن ہے، اس لیے وہ خود کم بولے. ہم نے تو ان کو پورا فری ہینڈ دیا تھا، تو بہرحال پھر لائیں گے ان کو، کوئی مسئلہ نہیں. علی بھائی جو بات کر رہے تھے نا، یہ کہہ رہے تھے کہ جس دور کی وہ فلائی اوور کی بات کر رہے تھے بھائی مصطفیٰ کمال کی باتیں کر رہے تھے اس دور کی. جی جی. وہ اس وقت یہ بھی ساتھ کہنا چاہیے تھا کہ اس وقت ایم کیو ایم ایک ہی تھی اور مل کے متحد ہو کے انہوں نے یہ کراچی کا نقشہ بدلا تھا. صحیح. ہم لوگ پنجابی اتنے انسپائر ہو گئے تھے کہ ہم کہتے تھے کاش ایم کیو ایم جو ہے نا وہ پنجاب میں بھی آ جائے تو پنجاب جو ہے پورا پاکستان ترقی کر جائے گا. اور یہاں تک باتیں ہونی شروع ہو گئی تھی کہ جو پنجاب کے ساتھ ساتھ یعنی جو خیبر پختونخوا ہے نا وہاں پہ بھی ایم کیو ایم چلی جائے، کیونکہ جس طرح کراچی کا انہوں نے نقشہ، بلکہ اس وقت پھر قومی جو اس کے دفاتر بھی کھلے تھے پنجاب میں بھی، کشمیر سے بھی کچھ سیٹیں ملی تھی ایم کیو ایم کو. لیکن یہ کیا ہو گیا، جو فروخ بھائی ہیں، فروخ ستار بھائی، جی اور یہ بھی غریب نواز آدمی ہے، شیعہ سنی کی بات میں بڑے اچھے آدمی ہیں، ان سے ملا ہوا ہوں، اور غریب نواز ہیں یعنی نیچے سے اوپر آئے ہوئے ہیں نا. صحیح. اور جو بھائی مصطفیٰ کمال ہے یہ بھی کوئی بڑے آدمی نہیں ہے، لائک مڈل کلاس مین ہے، وڈیرے نہیں. صحیح ہے. صحیح ہے. انہوں نے اتنی محنت کی تھی اکٹھا ہو کے کراچی کا جو ہے وہ نقشہ بدل دیا تھا. اب یہ الگ الگ ہو گئے ہیں، وہ پاکستان زندہ باد پارٹی اس طرح سے وہ ہو گئی. تو یہی میں کہتا ہوں کہ جب یہ متحد ہوں گے پاکستان سیاستدان بھی اور ایم کیو ایم والے بھی، تو پورا پاکستان کا جو ہے نا وہ نقشہ بدلا جا سکتا ہے، لائک ترقی ہو سکتی ہے. نہیں، ابھی کاغذی طور پہ تو تمام جو مصطفیٰ کمال، فاروق ستار، مقبول صدیقی یہ متحد ہو گئے ہیں. اب تو ایم کیو ایم ضم ہو گئی ہے پی ایس پی اس میں. ابھی یہ ہوا ہے نا، ابھی بتاتا ہوں، ابھی جو کام ہونے والا ہے بلدیہ لیول پہ جو ہے ٹاؤن ہال ہے نا وہ کام ہونے والا ہے. تو پیپلز پارٹی نے کہا چلو جی ہم کر لیں گے. تو ایم کیو ایم نے اس لیے میرے خیال سے، میرا پرسنل اوپینین ہے کہ ایم کیو ایم نے اس لیے بائیکاٹ کیا. ایک وجہ یہ بھی ہے کہ اگر وہ الیکشن جیتتے ہیں ہمیشہ کی طرح تو وہ ان کو کام کرنا پڑے گا، ان کے مطالبات نہیں مانے، ان کو ناراض کیا ہوا ہے، بندے جو ہیں وہ خوش نہیں ہیں ابھی.
تو انہوں نے بائیکاٹ کر دیا کسی وجہ سے. تو ابھی اگر وہ جیت بھی جاتے تو وہ کام نہ کر پاتے. پیپلز پارٹی جو ہے وہ ورنہ پھر عمران خان جیتا تھا تو وہ پیپلز پارٹی جیت گئی ہے, تو یہ اچھا ہوا ہے. میں بہت خوش ہوں کہ عمران خان کی سے جان چھڑوائی ہے, اور پیپلز پارٹی کو چاہیے کہ اپنا کام کرے جو بھی وہاں پہ ہے نا وہ جو انکروچمنٹ. لیکن اگر ابھی یہ سچویشن بڑھ رہی ہے نا کہ جماعت اسلامی 86 ہیں, پی ٹی آئی 40 سم تھنگ ہیں, تو اگر جماعت اسلامی اور پی ٹی آئی کے اتحاد ہو جاتا ہے تو وہ تو پیپلز پارٹی کی 93 سے بڑھ کے وہ آگے آ سکتی ہے, تو شاید یہ تصویر بھی بن جائے. ہمیں فائدہ ہے کیونکہ جماعت اسلامی ہوگی تو ہم جماعت اسلامی وہ زیادہ ڈسپلنڈ ہیں, یا ان کو کم از کم یہ کھانے پینے والا گروپ وہ ان کو نہیں مانا جاتا, تو اچھی بات ہے سر. بہتر ہو جائے نقشہ. تو میں بس علی بھائی کو یہی کہہ رہا تھا کہ یہ جو ہے نا اس دور میں اکٹھی تھی تب ترقی ہوئی تھی. صحیح, اس کے بعد صحیح انہوں نے کہنے کے چھوڑا تو وہ پھر یہ صلاح جو ہے وہ سب سنبھلے نہیں. ٹھیک. بہت شکریہ سر, بہت مہربانی, آپ کی کال کا شکریہ. یقیناً جو بھی ہے عوامی رائے جس پارٹی کے ساتھ بھی ہے اس کو آنا چاہیے, انتظامات سنبھالنے چاہیے. جی موسی بھائی کیا کہنا چاہیں گے اس پہ؟ بات دیکھیں بھائی, عوام کی فلاح بہبود کی ہے اور عوام کو ہی خود انیشیٹ لینا پڑے گا. اور میں بار بار اسی بات کو کہہ رہا ہوں کہ سب سے زیادہ مشکل لوگ دیکھ رہے ہیں. ابھی جس طرح سے آپ نے باجوہ صاحب سے کہا کہ وہاں پر ایک سگنل کراس نہیں کر پا رہے, اس پہ کھڑے ہوئے ہیں, تو دوسری جگہ جا کر ڈسپلن ہو جاتے ہیں. تو اپنے ملک کے لیے سوچیں. ابھی نہ ہمیں اس وقت جو ابھی اتنی بحث کشمیر کے اوپر ہو گئی, یقیناً کشمیر بہت اہم جو ہے وہ پوائنٹ ہے پاکستان کے لیے اور اس کے تمام چیزوں کے لیے, مگر پھر بھی اس وقت بہت ضرورت ہے اس وقت پاکستان کے اندر اس کو فوکس کرنے کے لیے. اس وقت جو کشمیر کی یا افغانستان کی اور ادھر ادھر کی باتیں لوگ کر رہے ہیں, یہ وہ لوگ ہیں جو وقت پاس کر کے اور پیچھے کرپشن کر رہے ہیں اور یہ چلے جائیں گے. تو جو اصل اگر کوئی مینڈیٹ لے کر آیا ہے اور اس پہ کام کرنا چاہتا ہے تو پہلے پاکستان کی معیشت پہ فوکس کریں. پاکستان کے اندر جو انرجی کا بحران ہے اس کو نکالیں, روس کے ساتھ بات کریں. مطلب ان چیزوں کو اگر بہتر کر سکتے ہیں تو وقت کی یہ ضرورت ہے. اس وقت نہ تو ہمیں اس وقت ابھی کشمیر کے معاملے کی اتنی ایرجنسی ہونی چاہیے, نہ افغانستان کی سلامتی کی. ان تمام چیزوں سے بالائے طاق رکھتے ہوئے اس وقت پاکستان کو فوکس کرنا چاہیے میرے حساب سے. بالکل صحیح. اور وہی بات کہ پاکستان اگر مستحکم ہوگا تو تب کہیں جا کے کشمیر کے معاملے کے اوپر وہ اپنی آواز میں وزن پیدا کر سکے گا. اور جب وہی بات کہ آپ خود جو ہیں معاشی طور پہ بھی سیاسی طور پہ بھی آپ بٹے ہوئے ہیں, مستحکم نہیں ہیں, تو پھر آپ کیسے کسی کو قائل کر سکیں گے کہ وہ آپ کے ساتھ مذاکرات کرے؟ تو ایسی مضبوط حکومتیں پاسٹ میں آتی رہی ہیں اور اس میں مذاکرات کی طرف بڑھا گیا ہے انڈیا کی طرف سے بھی, لیکن بعد میں ہم نے دیکھا کہ بہت سے ایسے معاہدے جو ہوئے یا آگے پیش رفت کی طرف ہم نے امید لگائی تو وہ بالکل وہ ختم ہو گئی. تو آتے ہیں وائنڈ اپ کی طرف. اور اس وقت جو عمران خان کا دعویٰ ہے کہ مارچ اپریل میں وہ الیکشن جنرل الیکشن کی طرف پر امید ہے کہ شاید ملک چلا جائے, کیونکہ اس وقت بڑی دلچسپ ایک صورتحال ہے جس کو اب دیکھا جائے کہ پنجاب میں اسمبلی کی تحلیل کے بعد اور کے پی میں کل جو اسمبلی تحلیل ہو جائے گی تو کیا اسٹیبلشمنٹ یا اس وقت جو پی ڈی ایم کی حکومت ہے وہ یہ دعو قبول کر لے گی کہ صوبائی حکومتیں جو ہیں وہ نئے سرے سے بن جائیں اور اس کے بعد پھر مرکز میں الیکشن ہو. تو ایسا ان کے لیے مشکل ہوگا کہ وہ اس ماحول میں کم بیک کر سکیں کہ جب صوبائی حکومتیں ان کے مخالف لوگوں کی یا مخالف جماعت کی حکومتیں ہوں گی. وہاں پہ یقیناً اگر پی ٹی آئی کی حکومت ہوگی پنجاب میں, پی ٹی آئی کی حکومت ہوگی کے پی میں, تو وہاں پر قومی اسمبلی کے الیکشن لڑنا, جب یہاں پی ڈی ایم کی حکومت میں خود عمران خان نے اتنی سیٹیں جیت لی یا ضمنی الیکشن میں جیت لی, تو پھر اس وقت تو بہت مشکل ہوگی. تو یہ بڑا ایک کریٹیکل ٹائم ہے. نواز شریف صاحب کا بھی اب یہ ڈو اور ڈائی والا معاملہ ہے سیاسی طور پہ کہ ان کا بھی اگر انہوں نے جانا ہے تو یہ وہ وقت ہے کہ وہ جائیں اور سیاسی طور پہ اپنی نون لیگ کے, وہ بھی ایک قومی جماعت ہے نون لیگ, اس نے کراچی میں صرف 7 سیٹیں جیتی ہیں. تو کہاں 7 یا پی ٹی آئی کی پھر 40 ہیں یا جماعت اسلامی 86 ہیں, تو نون لیگ اپنے آپ کو کہاں کھڑا دیکھ رہی ہے. یہ جو اعتماد کا ووٹ لے لیا پرویز الہی صاحب نے راتوں رات, ایک بھی ایم پی اے, وہ تو مریم صاحبہ کہتی تھی کہ ہمارے ٹکٹ بکتے ہیں یا ہمارے ٹکٹ کے لیے لوگ جو ہیں وہ ہمارے ساتھ رابطہ کرتے, تو وہ لوگ کہاں ہیں؟
अब तो वो टिकट देने वाले गायब हैं। उनको अपनी परफॉर्मेंस या जो उन्होंने एक उनको जिसे कहते हैं ना कि फायदा यही हुआ कि जो उन्होंने केसेस खत्म करवा लिए, ऑन ग्राउंड नहीं है ना, यही उनके लीडर पास उनका ऑन ग्राउंड नहीं है, उनका लीडर ऑन ग्राउंड नहीं है। अगर वो मौजूद होंगे तो मामला चलेगा, अगर वो वहां से राय फरार इख्तियार किए रहेंगे तो दूसरे लोगों से तो नहीं चलेगा। अब यही हाल एमकेएम के साथ भी है। अगर अल्ताफ हुसैन आकर फेस करें तो ये एमकेएम दोबारा अपने पैरों पे खड़ी हो जाएगी। ऑन ग्राउंड लीडर का होना जरूरी है। वो पास उसको लीडर किन मानों में लेते हैं वो एक अलग बात है, मगर अगर एक पार्टी का कोई कायद है तो उसको वहां मौजूद होना जरूरी है ना। बाहर से बैठ के और फोन करके और दूसरे लोगों को भेज के तो इस तरह सियासत नहीं होती मेरे ख्याल में। बहुत इसीलिए मुश्किल है। नवाज शरीफ साहब मौजूद नहीं है, इसलिए जो है वो मुस्लिम लीग नून जो है वो अपनी पोजीशन मुसलसल हर आने वाले दिन में खो रही है, मुझे तो ऐसा लगता है। बिल्कुल सही। और इसमें देखें इमरान खान की जो सियासत है उसने हर सिचुएशन में, एक तो अप्रैल तक उसका जो दौरे हुकूमत था खुद की पीटीआई हुकूमत का, वो बहुत तनज़ली की तरफ था, रवा दवा था। बल्दियाती इलेक्शन वो हारे थे, ज़िमनी इलेक्शन वो हारे थे, लेकिन जैसे ही उनको हटाया गया उसके बाद से जो उनको पॉपुलैरिटी मिली है या उसके बाद जो एक फजा बनी है कि 13 जमातें एक साइड पे हैं एक इमरान खान के मद्दे मुकाबिल। और इमरान खान अब जो सियासी अपने दाव पेच या जिस तरह भी वो एक न्यूज मेकर बने हुए हैं, यानी इमरान खान कोई स्टेप उठाता है तो उसके जवाब में फिर वो अपना कोई लाएमल बनाते हैं। वो आगे नहीं है। जो 13 जमातें हैं वो रिस्पॉन्सिव हैं, यानी वो उसका रिएक्शन जरूर देती है कि ऐसा इलेक्शन में कोई जवाब देने की कोशिश कर ले, बयानबाजी में कोई जवाब देने की कोशिश कर ले, लेकिन जो अमली तौर पे जो आगाज किया जा रहा है या जो कोई भी अटेम्प्ट किया जा रहा है कि अपने मकसद की तरफ, वो पीटीआई नजर आ रही है कि वो इलेक्शन की तरफ भी दबाव डाल रही है। नई जो एस्टेब्लिशमेंट आई है आसिम मुनीर साहब की, उसके ऊपर भी बराबर कभी कभार उनका बयान आ जाता है जी बाजवा साहब के जो बाकियात हैं वो अभी भी हैं। एक बयान आ जाता है कि हमें नई एस्टेब्लिशमेंट से ये उम्मीद है कि वो इलेक्शन करवाएंगे। तो ये जो भी हरबे इस्तेमाल किए जा रहे हैं, ये हम देख रहे हैं कि इमरान खान जो है वो ड्राइविंग सीट पे नजर आ रहे हैं। हालांकि चाहते तो वो जख्मी हुए तो वो भी 6 महीने के लिए बाहर चले जाते कि चले मट्टी बैठेगी, ये अपना जो कुछ भी करना है कर लें, तो वो बाद में चले जाएंगे, वो भी विक्ट्री का निशान बना के वो जाते। लेकिन उन्होंने वहीं पे ऑडियोज वीडियोज, उनके ऊपर तोशाखाना केस, उनके ऊपर कातराना हमले, उनकी पार्टी तोड़ने फोड़ने के इल्जाम जो उनको निकाले हुए चौधरी सरवर, अलीम खान, जहांगीर तरीन, ये सारे ग्रुप्स जो हैं वो सब इसमें लगे हुए हैं कि शायद इमरान खान की ताकत को कम किया जा सके। लेकिन ये रियलिटी, ग्राउंड रियलिटी तो यही है कि इमरान खान को कोई हर बात सियासी तौर पे जो केसेस का मामला है उस मामले में, इवन कातलाना हमले में भी वो बाल बाल बचे। तो ये सारी चीजें उनके सियासी तौर पे हक पे जा रही हैं। तो ये उसका जवाब अब देना 13 जमातों के लिए, ये मुझे तो एक अजीब लग रहा है। और जैसे आपने बताया कि जब तक वो मियां साहब ग्राउंड में आ जाएं या वो लोगों में कुछ आए, पता चले, क्योंकि हमारे यहाँ तो सियासत ही ये है कि जो आपको नजर आए, एक वेव वो भी होती है, एक जैसे हवा चल पड़ती है। कुछ हमारा जो वोट बैंक है वो ये भी देखता है कि आगे कौन आने वाला है, जिसको जीतता हुआ देख रहा होता है उसमें और अपना पलड़ा जो है वो वजन उसमें डाल देते हैं। तो ये चीज है हमारे यहाँ, वेव या जो एक हवा है किसी सियासतदान की, वो बड़ा मैटर करती है। जिस दिन अवाम को अपनी ताकत का इल्म हो जाएगा और अपने मसाइल का इदराक और शऊर हो जाएगा कि किसको चुनना है और किसको नहीं चुनना, उस दिन से फिर पाकिस्तान तब्दील होना शुरू करेगा। अभी जब तक इनको इदराक नहीं होता और शऊर नहीं होता, ये एज इट इज ऐसे ही चलता रहेगा जैसे 70 सालों से चलता हुआ आया है फारूक भाई। बिल्कुल सही और बिल्कुल सही। और इसके लिए सबको, और जिन्होंने हल्फ उठाए हुए हैं, जिन्होंने कुर्सियां संभाली हुई हैं, उनकी जिम्मेदारी ज्यादा है। अवाम को जो इंसाफ देने वाले वो इंसाफ दें। जो पुलिस का महकमा है वो अगर होश के नाखून ले और वो कानून नाफिज करने में जो उनकी जिम्मेदारी है वो उसको करें। और ये जो कानून साज हमारे यहाँ बैठे हैं, जो पार्लियामेंटेरियंस हैं, वो महज तनख्वाही ना लेते रहें। और ये मरूसियत, ये बहुत से मसाइल हैं, यकीनन ये रातों रात तो खत्म नहीं होंगे, लेकिन हमें उस तरफ आगे बढ़ते हुए जरूर नजर आना चाहिए। तो मुसी भाई बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया और आज का प्रोग्राम अपने इख्ताम पे पहुंचा है। नाज़रीन, कल 4:30 बजे